अस्सलाम वालेकुम जी, सुबह बखैर। आप देख रहे हैं ये प्रोग्राम जिसे हम कहते हैं गुड मॉर्निंग पब्लिक, और गुड मॉर्निंग पब्लिक की पूरी टीम की तरफ से आपको रमज़ानुल मुबारक का पहला रोज़ा बहुत मुबारक हो। अचानक से होने वाला ये जो रमज़ान है वो शिद्दत से जिसका हम इंतज़ार कर रहे थे, ऑल दो कि रोयत हिलाल कमेटी जो है रात देर तक वो इस चीज़ में लगे रहे कि जो चाँद है उसकी कोई शुक जो हमें नज़र आ जाए या कोई शुबा नज़र आ जाए या कोई शहादत मौसूल हो जाए, जिसके बाद बाकायदा तौर पर ऐलान किया जाए रमज़ानुल मुबारक का। लेकिन फिर रात 11 बजे के करीब जब ये ऐलान सामने आया तो उसके बाद तमाम मुस्लिम उम्मत जो पूरी दुनिया में बसते हैं, पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ शहरों में ये शहादतें मौसूल होने के बाद हमने रमज़ान का जल्दी से एहतमाम किया और आज रमज़ान का पहला रोज़ा है। दो एतबार से ये दिन बहुत अहम है। एक तो 23 मार्च यानी करारदाद पाकिस्तान 1940 को मंजूर हुई, जिसे पाकिस्तान डे और इसे लाहौर रेजोल्यूशन डे भी एक ज़माने में कहा जाता था। आज इस एतबार से भी 23 मार्च का दिन बड़ी अहमियत का हामिल है और ऊपर से रमज़ान मुबारक का पहला रोज़ा है। तो गहमा गहमी जो रात गए हमने देखी पूरे पाकिस्तान में, इस्लामाबाद की क्या सूरत हाल थी वो जानने के लिए हम फौरी तौर पर चलते हैं हरमीत सिंह के पास जो कि इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग फ्रॉम लाहौर, और आपको भी रमज़ान बहुत मुबारक हो हरमीत। जी वालेकुम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग सोहा, आपको, पूरी टीम को और पूरे दुनिया भर में जितने भी हमारे मुसलमान भाई हैं उनको रमज़ानुल मुबारक की ढेर सारी मुबारकबाद है। आपने दुरुस्त फरमाया कि अचानक रमज़ान, क्योंकि यहाँ पे जो तैयारियाँ थी इस्लामाबाद में परसों की थी और जितने दोस्त थे, क्योंकि उमूमन यही होता है कि बहुत सारी चीज़ों के हवाले से लोग पहले भी तैयारियाँ कर लेते हैं, लेकिन कुछ लोग मसरूफियात की बिना पर वही सोचते हैं कि शायद कल है तो आज तमाम तर चीज़ें कर लेंगे। तो हमने ये देखा कि अब इंतज़ार यही किया जा रहा था, लेकिन अचानक रात को 11 बजे जब ऐलान हुआ, और मैं समझता हूँ कि एक अच्छी बात यह है कि हमने उमूमन देखा है कि फाटा, वज़ीरिस्तान, ये इलाके, फिर पेशावर, मर्दान, क्योंकि दीगर खैबर पख्तूनख्वा के जो इलाके हैं वो वफाक के साथ बनाते हैं, लेकिन मर्दान का इलाका हो गया, पेशावर का इलाका और फाटा का इलाका जो है वो फिर मौलाना पपुलजई के साथ वो मनाते हैं ईद या रमज़ान जब आती है। तो हमने ये देखा कि पूरे मुल्क में इस वक्त ये दूसरी बार मुझे लग रहा है, मेरे ख्याल के मुताबिक, क्योंकि दूसरी बार में मुझे ये लगता है कि शायद रमज़ान जो है ये पूरे पाकिस्तान में एक ही दिन जो है रोज़े रखे गए हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला रहमत और बरकतों के इस महीने में पाकिस्तान जिस मुसीबत, जिस मसाइल से गुजर रहा है तो उसको भी निकाले। और दूसरी बात आपने की, यकीनन हमारे लिए ये दिन जो है बड़ा अहम है। 23 मार्च की अगर मैं बात करूं तो ये एक अहम दिन था पाकिस्तान को वजूद में लाने के लिए। पाकिस्तान का जो ख्वाब अल्लामा इकबाल साहब ने देखा था और जो जदोजहद थी कायद आज़म मोहम्मद जिन्ना साहब की, और फिर मुश्तरका ये जदोजहद पाकिस्तान का जब वजूद आया तो ये रंग ले आई। तो मैं समझता हूँ कि आज पूरे पाकिस्तानियों को आज का ये दिन जो है ये भी मुबारकबाद हो। और फिर एक और कामरेड शहीद भगत सिंह का ये दिन है, क्योंकि उन्होंने आज़ादी के लिए जो जंग लड़ी और आज के दिन उनको सूली के तख्त पर जो है सुखदेव के साथ, राजगुरु के साथ उनको सूली के तख्त पर लटकाया गया। तो मैं समझता हूँ कि तमाम तर वो लोग जिन्होंने कुर्बानियाँ दी इस मुल्क के लिए, इस रियासत के लिए, इस वतन के लिए, उनको खराज तहसीन पेश करना चाहिए। और आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इसी हवाले से खबर हमें भी ये मौसूल हुई है कि ऐवान सदर में जो 23 मार्च को लेकर आज तकरीब होनी थी, अब उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। अब वो 25 मार्च को कहा जा रहा है कि होगी, लेकिन फ़िलहाल इस बात को समझने की हरमीत हमें अशद ज़रूरत है कि अगर हम 1940 की करारदाद पाकिस्तान, जिसको हम लाहौर रेजोल्यूशन भी कहते थे, आज हम उसे रेजोल्यूशन डे कहते हैं, अगर हम उस करारदाद को देखें जो उसकी रूह थी, जो उसके तकाजे थे, वो 1947 के बाद जब पाकिस्तान बना तो हमें वो अमली तौर पर नज़र नहीं आए। बहैसियत कौम अगर हम देखें तो आज पाकिस्तान को, अगर मैं कहूँ तो शायद गलत नहीं होगा कि पाकिस्तान आज फिर अंदरूनी और बैरूनी कुछ ऐसी क़ुव्वतें हैं जिसकी वजह से शदीद पेचीदगियों और मुश्किलात का शिकार है। अभी मौजूदा पाकिस्तान की जो भी सूरत हाल है वो आइन को लेके हो, कानून को लेके हो, हम सब का कॉन्ट्रीब्यूशन क्या है। खैर इस हवाले से तो प्रोग्राम में हम डिटेल में बात ज़रूर करेंगे कि हर शोबा और हर मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले लोग जो है वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, प्रॉस्पेरिटी के लिए किस तरह से आगे बढ़ चढ़ कर काम कर सकते हैं और उन्हें किस तरह से काम करने की ज़रूरत है। लेकिन अगर सियासी हालात देखें, मुआशी हालात देखें, हमारा इस्तेहकाम देखें, हमारा सियासी तजब्जुब देखें, और इस तमाम तर सूरत हाल इस वक्त तकलीफ़ दे है। क्योंकि अगर हम रेजोल्यूशन डे की बात करें तो उस वक्त जो ख्वाब इतनी कुर्बानियों के बाद जो पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया, उसका मकसद ये था कि बड़े सग़ीर के मुसलमानों को हर किस्म की आज़ादी दी जाए, खाने की, पीने की, रहन सहन, बैठने की, वो तमाम आज़ादी जो को इनका बुनियादी हक है। और ना सिर्फ बड़े सग़ीर के मुसलमानों को, बल्कि ये भी एक टारगेट था कि अक़लियती बरादरी जितनी बड़ी तादाद पाकिस्तान में
موجود ہوگی، نہ صرف ان کو ہر قسم کی آزادی، ہر قسم کی سہولیات میسر آئے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ان کے آنے والی نسلوں کو سنوارنے کے لیے یہ قرارداد جو ہے وہ منظور کی گئی۔ لیکن بحیثیت قوم ہمیں پتہ ہے کہ آج ہم کن پریشانیوں کا شکار ہیں، ہماری غلطیاں کوتاہیاں کیا ہیں، ہمارے حکمرانوں کی کیا ہے۔ حکمران اور رعایا کا جو تعلق ہے یہ دو طرفہ ہوتا ہے، کبھی بھی ایک طرفہ ہو سکتا نہیں ہے۔ تو یہ ایک دن ہے سمجھنے کا، اس قرارداد جو کہ ریزولوشن کو آپ بھی سیٹ کر سکتے ہیں آج کے دن اپنی ذات کو لے کے، اپنے ارد گرد جو بھی سوسائٹل فورسز ہوتی ہیں جو کہ آپ کو مجبور کر دیتی ہیں، اگر آپ رشوت زنی کی بات کریں، آپ بدنیتی کی بات کریں، دیانتداری کی بات کریں، تو ہرمیت ہم کئی دفعہ رمضان کے حوالے سے بھی اور اگر ہیومن بینگ بھی اگر ہم بات کریں تو انسانیت کے ناطے بھی بہت سارے تقاضے ہیں جو کہ اس ملک میں رہنے کے یا اس جگہ پر رہنے کے جہاں پر جسے ہم اپنا وطن کہتے ہیں، کچھ تقاضے ہوتے ہیں جو کہ محکمہ جات کے علاوہ ایز اے انڈیویجول ہمیں بھی ادا کرنے پڑتے ہیں۔ درست فرمایا۔ سو اگر ہم دیکھیں ریاست پاکستان جب وجود میں آئیں، بے پناہ قربانیاں ہیں، اور جب ہم تاریخ پر ہماری نظر پڑتی ہے تو بہت ساری ایسی چیزیں جب ہمارے سامنے آتی ہیں تو کیا کیا قربانیاں، کیا کیا جو ہے ہمارے بزرگوں نے نہیں دی۔ پھر آپ نے مائنورٹی کی بات کی تو آپ کے پاس ایک بہت بڑا آپشن تھا پاکستان کی جو مائنورٹی تھی، اور مجھے آج بھی یاد ہے کہ میرے دادا جی ہمیں کہا کرتے تھے کہ جب اس زمانے میں کیونکہ ٹرک ہوا کرتے تھے اور ٹرک کے ذریعے آپ کو لے جایا جاتا تھا لاہور اور لاہور یا حسن ابدال کی طرف، اور وہاں سے ٹرین کے ذریعے آپ کو ہندوستان جو ہے وہ شفٹ کیا جاتا تھا۔ لیکن ہمارے جو بزرگ تھے انہوں نے بھی یہی سوچا کہ مشکل وقت ہے، ریاست پر ایک برا وقت آیا ہے، لیکن یہ ہماری سرزمین ہے، ہمارا وطن ہے، اور ہمیں بھروسہ ہے جس قائد نے اس ملک کی بنیاد رکھی اور اس کی جو نظریات ہیں اس نظریات پر ہمیں بھروسہ ہے، اور اسی نظریات کے بنا پر ہمارے بزرگوں نے یہاں رہنے کی ٹھانی۔ حالانکہ آپ کے پاس آپشن تھا دوسری جگہ رہنے کا، لیکن اپنے وطن کو، اپنی مٹی کو، اپنی سرزمین کو اہمیت ہم لوگوں نے دی۔ اور اسی طرح لیکن آج 23 مارچ آپ نے جس طرح فرمایا کہ بڑی سادگی سے، اور سادگی کی وجوہات کیا ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو معاشی صورتحال ہے وہ انتہائی بری ہے، انتہائی بری ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہماری جو اشرافیاں ہیں یہ سوچتے صرف اپنے مستقبل کا نہیں، ملک کے مستقبل کا سوچتے، تو آج یہ وقت نہ آتا کہ دوسرے ممالک جو انتظار کرتے ہیں اپنے نیشنل ڈے کا اور وہ بھرپور طریقے سے سیلیبریٹ کرتے ہیں، آج ہم اس مقام پر، اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ ہمیں تھوڑا بہت نہیں بلکہ کچھ زیادہ سوچنا چاہیے کہ وہ سیلیبریشن جو دھوم دھام سے ہونی چاہیے تھی وہ اس وجہ سے آہستہ آہستہ وہ مدھم ہوتی چلی جا رہی ہیں، کیونکہ ہمارے ہاں جو صورتحال ہے وہ دن پہ دن خراب ہوتے چلے جا رہی ہے۔ اور اس صورتحال کی ایک کڑی حرمیت یہ بھی جس کا میں نے پروگرام کے آغاز میں ذکر کیا کہ ایوان صدر میں اس تقریب کو اس لیے شفٹ کیا گیا تھا کہ اس کا بجٹ پہلے سے تھوڑا کم کیا جائے۔ خیر اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے 21 توپوں کی سلامی کے ساتھ جو ہے وہ آج باقاعدہ طور پر آغاز کیا گیا۔ یہ کیسی پروقار تقریب ہوتی ہے، یا دن کا آغاز 21 توپوں کی سلامی سے کیا جاتا ہے جو کہ آپ نارملی جس وقت ہوتی ہے اس وقت نیوز چینل سے باقاعدہ طور پر لائیو بھی دکھاتے ہیں۔ تو یہ مناظر جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت پبلک نیوز کی اسکرین پہ بھی، اور یہ روایت آپ کو پتہ ہے ارمیت ہمیشہ یہ بڑے پیٹریوٹک سے ایک فیل ہوتی ہے جب آپ صبح صبح اٹھ کر اپنے دن کا آغاز اس طرح سے کرتے ہیں، اور یہ لائیو ٹرانسمیشن جو ہے وہ تمام تر چینلز براہ راست آپ کو دکھا رہے ہوتے ہیں۔ تو اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے چونکہ بجٹ کی کمی کے باعث تو تقریب کو شفٹ کیا گیا ہے، لیکن یہ روایت برقرار رکھتے ہوئے قرارداد پاکستان یعنی پاکستان ڈے کا آغاز جو ہے وہ آج 21 توپوں کی سلامی بالکل سے آپ نے کیا درست گیا۔ فرمایا کہ ایک پراؤڈ کا، ایک فخر کا ایک لمحہ ہوتا ہے، اور ہمیں یاد ہے کہ ہم ٹیلی ویژن کی اسکرین پر جب دیکھا کرتے تھے اس قسم کی پریڈ تو یقیناً وہ جوش و ولولہ جو ہے افواج پاکستان کو دیکھ کے، اپنی آرم فورس کو دیکھے، اپنے ان انسٹرومنٹ پر جب ہماری نظر پڑتی تھی تو ہمیں اور سینہ ہمارا چوڑا ہو جاتا تھا، کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اندرونی ہو یا بیرونی، کہیں نہ کہیں اندرونی ایسے سہولتکار موجود ہوتے ہیں ہر ریاست میں، ہر وطن میں، جو بیرونی جو آقا ہیں ان کو وہ ویلکم کرتے ہیں۔ اور پھر معاملات یہی ہوتی ہیں کہ ہمارے ملک میں آپ نے پرسوں دیکھا کہ ہمارے بریگیڈیئر صاحب جو تھے ISI کے، ان کو جس بے دردی سے شہید کیا گیا، بے پناہ قربانیاں ہیں۔ میں جب بھی GHQ گیا ہوں، اس میوزیم میں جب گیا ہوں، اور وہاں پہ جو مناظر، وہ تصاویر، وہ ساری یونیفارمز، وہ ساری چیزیں جو ریلیٹڈ تھی ہمارے افواج پاکستان کے ساتھ، وہ جو میں نے دیکھی ہے، یقیناً وہ رغبت آمیز مناظر ہوتے ہیں۔ یعنی بہت مشکل ہوتا ہے کہ ایک نوجوان جو ہے جس نے ابھی شادی کی ہوتی ہے، بڑی امیدیں ہوتی ہیں اس کی بیگم کی، اس کے ماں باپ کی، اس کے بھائیوں کے، اور اچانک وہ دنیا سے صرف اور صرف وطن کی خاطر، اس مٹی کی خاطر، اس دھرتی کی خاطر کہ اس پر کوئی آنچ نہ آئے، وہ اپنی جان نچھاور کر دیتے۔ اور ہم یہ چیزیں ہم نے دیکھی ہیں، ماضی میں بھی دیکھی ہیں، اور اب بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری افواج پاکستان کس طرح جو ہے وہ چاہے بارڈر کے
पास हो या अंदरूनी जो इंतशार हैं, अंदरूनी जो दहशत गर्दों का जाल फैलाया हुआ उनका वो कैसे मुकाबला करते हैं। यकीनन ये एक बहुत बड़ी जंग जो है इससे कबल जो दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ थी वो हमने जीती। हमारे सिविलियन ने, हमारे पुलिस ने, हमारे आर्म फोर्सेस ने, हमारे इंटेलिजेंस इदारों ने, लेकिन आज हम यही देख रहे हैं कि वही ख़तरात उसी तरह उमड़ आ रहे हैं। और इसमें कोई शक नहीं कि जिस तरह मुख्तलिफ चैलेंजेस के साथ साथ हमें सबसे बड़ा मसला जो है वो है दहशत गर्दी का, और दहशत गर्दी से निमटने के लिए हम देख रहे हैं कि जिस तरह कोशिशें की जा रही हैं। लेकिन बहरहाल जब हम इस किस्म के मनाजिर देखते हैं, और ये रिवायत होनी चाहिए और भरपूर तरीके से होनी चाहिए, जो सेलिब्रेशंस होती थी, अल्लाह करे कि हमारे मुल्क के मामलात दोबारा ठीक हो जाएं, वो मुआशी सूरत हाल हो या सियासी या आइनी बहरान, जो हुक्मरान तबका आइनी बहरान लेकर चला हुआ है, तो हमें इन सारी चीज़ों से जैसे हम निकलते हैं तो हमें खुशी होती है कि हम चाहे दुनिया के जिस कंट्री में क्यों ना हो, लेकिन हमारा दिल जो है वो इस रियासत के साथ, इस वतन के साथ, इस मिट्टी के साथ धड़कता है और धड़कता रहेगा। लेकिन अगर हम आज के दिन की बात करें तो यकीनन ये एक अहम दिन है तारीख़ के लिहाज से। अगर देखें, अगर हम आज़ादी के हवाले से देखें, हम अपनी कुर्बानियों के हवाले से देखें और उस माजी को देखें और आज को देखें, तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो याद दिलाती हैं। लेकिन कहीं ना कहीं हमें अहद करना होगा इस खास दिन पर, इस खास मौके पर, यूम पाकिस्तान पर, कि हमने बहिशत पाकिस्तानी, बहिशत एक रिस्पॉन्सिबल शहरी, हमने ये अहद करना होगा, चाहे जिस इदारे में हम काम करते, जहां हम काम करते, ये लाजिम नहीं है कि आप जो है आर्म फोर्स में हो या किसी और, आप जहां पे भी काम कर रहे हैं, आप मुखलिसी से काम करें तो यकीनन ये मुल्क, ये वतन, ये रियासत, ये तरक्की करेगा, ये खुशहाल होगा, तो यहाँ की आवाम खुशहाल होगी, यहाँ के लोग खुशहाल होंगे। और कहीं ना कहीं सबका दिल चाहता है कि हमारे वतन अजीज का नाम जो है पूरी दुनिया के उन ममालिक में इसका नाम भी शामिल हो जिनके बारे में कहा जाता है कि एक पुरअमन मुल्क है, ये खुशहाल मुल्क है, यहाँ के जो रोया है वो बड़ी खुशहाली से ज़िंदगी गुजारते हैं। तो ये हमारी दुआएं आज के इस खास मौके पर। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आपकी दुआ के साथ ही मैं चाहती हूँ कि हम प्रोग्राम में आगे बढ़ें। आज यौम पाकिस्तान है, तो गुड मॉर्निंग पब्लिक की पूरी टीम की तरफ से आपको यौम पाकिस्तान भी बहुत मुबारक हो। इस दिन एक छोटी सी रेजोल्यूशन अपनी ज़ात को लेकर, एज ए इंडिविजुअल, एज ए इनफरादियत, जो आपको पता है कि आप पूरी सोसाइटल फोर्सेस में आपका इनफरादी किरदार भी बड़ा अहमियत का हामिल है, तो उस पर एक छोटी सी रेजोल्यूशन आपने भी सेट करनी है कि आपका ताल्लुक किसी सियासी जमात से है, आप कोई लीडर हैं, या फिर अगर आप एक आम ले मैन की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो हुब्बुल वतनी का तकाजा ये है कि जिस कैनवस में आप काम कर रहे हैं उसमें जो है जो भी इस वतन में रहने के तकाजे हैं उनको पूरा करते हुए एक रेजोल्यूशन ज़रूर सेट करें। तो खैर प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, इसको हम डिटेल में भी आज ज़रूर करेंगे। ऑब्वियसली पाकिस्तान डे है, रमज़ान का पहला रोज़ा है, बहुत सारे अच्छी चीज़ें जो हैं वो आज के दिन में इंशाल्लाह ज़रूर हो। लेकिन एक और ख़बर जो प्रोग्राम में शामिल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो सियासी तज़ब्ज़ुब की हम बात करते हैं उसमें एक और यूटर्न इलेक्शन कमीशन की जानिब से लिया गया है, जो कि कल की खबर हाईलाइट भी रही और तमाम तर आपने देखे करंट अफेयर के प्रोग्राम्स या न्यूज़ में। अब जो तारीख इलेक्शन कमीशन की जानिब से दी गई थी उसको 30 अप्रैल तक अब मुलतवी कर दिया गया। उस तारीख को मुलतवी करके 8 अक्टूबर की तारीख दी गई है। इलेक्शन कमीशन ने जो है बेसिकली उनके पास जो डाटा मौसूल हुआ, तमाम सिक्योरिटी इदारे, उसमें वजारत दिफा भी शामिल, वजारत ख़जाना भी, और इसके अलावा वजारत दाखिला भी, या अगर हम सेक्रेटरी की बात करें तो तमाम तर मवाद और तमाम तर रिपोर्ट्स और तमाम तर जो रिक्वायर्ड डाटा था वो इलेक्शन कमीशन ने मांगा, उनको मौसूल हुआ। उसको देखते हुए, उसको भांपते हुए इस पर यह फ़ैसला जो है वो ये किया गया है कि अब इस सूरत हाल में इलेक्शन कराना मुल्क के लिए फ़ायदेमंद नहीं हो सकता, सिक्योरिटी एतबार से ख़ास तौर पर। खैर इसको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आज की टॉप स्टोरीज में। हम आपको बताते हैं कि टॉप ऑफ दी ऑल, ऑब्वियसली जिस चीज़ को हमने आगाज़ में जिक्र, उसी चीज़ पर हम बात करेंगे। टॉप स्टोरीज में हम इलेक्शन जो मुलतवी किए गए हैं उसके बारे में बात करेंगे कि अब 30 अप्रैल की तारीख जो कि पहले इलेक्शन कमीशन की जानिब से दी गई थी, 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने की वजह से जो हमारी अदलिया ने तमाम तर सूरत हाल को देखते हुए हुक्म जारी किया था, उसका पाबंद होते हुए इलेक्शन कमीशन ने यह शेड्यूल जारी किया था। लेकिन उसके बाद अब ये शेड्यूल जारी करने के बाद एक और यू टर्न इलेक्शन कमीशन की जानिब से लिया गया है और 8 अक्टूबर की तारीख दी गई है। पीटीआई का रिएक्शन इस हवाले से आ रहा है, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने अपने आईनी हक को इस्तेमाल करते हुए जो रीजंस दिए हैं, जो लॉजिकल रीजंस दिए हैं कि मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल ऐसी है, तमाम तर महकमा जात को ऑन बोर्ड लेके वजारत ख़जाना हो, वजारत दिफा हो या वजारत दाखिला हो,
ऑन बोर्ड लेकर हमने ये फैसला किया है जो कि अब मुल्क की मुफाद में है, इसलिए इसको तब्दील नहीं किया जाएगा। खैर, इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे आज की टॉप स्टोरीज में। इसके अलावा आगे बढ़ेंगे, हम बात करेंगे आज के प्रोग्राम में जो कि एक टिपिकल रन डाउन होता है हमारा, तो हमारे दीगर जो सेगमेंट्स होते हैं उसको भी हमने आज के प्रोग्राम में शामिल करना होता है। लेकिन आपको पता है कि आज का ज़्यादा हिस्सा जो है वो इसी पे रहेगा, चूँकि 23 मार्च है और यौम पाकिस्तान है, तो इस पर हम डिटेल में भी बात करेंगे। लेकिन एक सेगमेंट हमारे प्रोग्राम का हिस्सा आज ये होगा कि जो चीज़ें पाकिस्तान में आप समझते हैं कि मुख्तलिफ तबकात में डिस्कस की जाती हैं लेकिन उसको इतना ज़्यादा एड्रेस नहीं किया जाता। आपको पता है कि मुख्तलिफ ख़ानदानों में ये रिवाज है कि ख़ानदान से बाहर शादी नहीं करते, तो जेनेटिकली आपको पता है कि ये कितना हार्मफुल हो सकता है अगर आप सेम कास्ट में या सेम ख़ानदान में या सेम फैमिली में शादी करते हैं, तो उसके कितने मसाइल हो सकते हैं। मेडिकल इस हवाले से क्या कहता है, मेडिकल रिसर्च इस हवाले से क्या कहती है, कहाँ पे जाता होगा, अगर आपने सुना भी होगा कज़न मैरिजेस जो हैं उससे बहुत सारे मसाइल पैदा हो रहे हैं, बच्चों की पैदाइश में बहुत सारे मसले पैदा होते हैं। तो खैर, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे आज के प्रोग्राम में, और आपको जो एक्सपर्ट कंसल्टेशन है उस हवाले से कुछ ऐसी टिप्स, कुछ ऐसी चीज़ें जिसको आपको पता होना चाहिए, आपको ना होनी चाहिए, आपको अवेयरनेस होनी चाहिए, उनको आज के प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। फिर प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे, एक डिटेल सेगमेंट हमारा आज के प्रोग्राम में यौम पाकिस्तान को लेके है। कुछ ऐसे लोग जो कि अपना किरदार अदा कर रहे हैं, अपने मुख्तलिफ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ लोग जो कि पाकिस्तान की कामयाबी के लिए, तरक्की के लिए जितना बन पड़ता है अपना हिस्सा डालते हैं, वो कुछ लोग हमारे प्रोग्राम में आज हमारा हिस्सा होंगे। उनके साथ, उस पैनल के साथ हम यौम पाकिस्तान सेलिब्रेट करेंगे। इसके अलावा आगे बढ़ेंगे, आ गया है रमज़ान। कल तो हमने इसके बारे में बात की थी कि रमज़ान की रूह शरई एतबार से तो बहुत खूबसूरत है और मुझे पर्सनली इस महीने से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, लेकिन मेडिकली भी अगर देखा जाए तो इंटरमीडिएट फास्टिंग और इसके अलावा 7 दिन आप भूखे रह रहे हैं, मतलब इससे अच्छी डाइट क्या हो सकती है। लोग अक्सर, वैसे हरमीत में ये बात करती हूँ तो लोग मुझे कहते हैं कि नहीं, आप नियत करें ना, कि आप नियत इस चीज़ से करें कि रमज़ान का रोज़ा है, या आप नियत इस चीज़ की करें कि रमज़ान के रोज़े के साथ आपने इबादत करनी है। लेकिन अगर मेडिकल पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो फिर भी रमज़ान से अच्छा चांस नहीं हो सकता आपके पास वेट लूज़ करने का। तो तमाम लोग इस चीज़ की ठान ले कि आपने इफ्तारी में समोसे, पकौड़े, दही बल्ले और तमाम तली हुई चीज़ें नहीं खानी, बल्कि से नो टू ऑल दीज आइटम्स जो कि आपका वेट ज़्यादा बढ़ा देती हैं। वेट लूज करना है तो उसके लिए एक डाइट प्लान रमज़ान में क्या होना चाहिए, उस हवाले से मैं आपको आज टीवी के कहना बड़ा आसान होता है, लेकिन जब सामने पड़े फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है। सुहा, बहुत मुश्किल, मुझसे पूछे कि मुझसे ज़्यादा, ऊपर से घर में बनी हुई ना, ऐसी नॉर्मली ये चीज़ें होती हैं जो बाहर से आप ज़्यादा खाते हो। लेकिन रमज़ान में तो पता है, रमज़ान शुरू होने से पहले मेरे घर में फ्रिज और फ्रीज़र जो है वो भर दिया उन्होंने घर में समोसे बनाया है, घर में रोल्स बनाया है, घर में हर चीज़ फ्रीज़ कर दी है कि पूरा रमज़ान याशी करेंगे। खैर, हम उनको देखेंगे बिकॉज हमें तकाज़े है स्क्रीन के कुछ आगे वेट लूज़ करना है और इससे ज़्यादा अच्छा गोल्डन चांस नहीं हो सकता जो कि रमज़ान में हम कैश कर सकते हैं। तो आपने भी ये सेगमेंट मिस नहीं करना। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने उस सेगमेंट की तरफ जिसका आपको भी बड़ा इंतजार होता है और मेरी टीम उस पर बहुत मेहनत करती है, बिकॉज डेली डोज जो है वो आज का डोज दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से, मुख्तलिफ शहरों से आता है। तो लेट्स टॉक अबाउट डेली डोज। गुड डे के डेली डोज की बात करते हैं। पहली खबर आपको देते हैं। पहली खबर बहुत पुरानी है, जितनी पुरानी है उतनी महंगी है। आपको पता है ना कि जो आप अगर पुरानी चीज़ों की बात करें तो एंटीक और वो कीमती चीज़ें जो कि अपनी एक पूरी ताकत रखती थी, अपना एक पूरा, उनको अगर देखें इंटेंसिटी हुआ करती थी, लेकिन अब वक्त गुजरने के साथ साथ टेक्नोलॉजी जो कि अपग्रेड होती चली जा रही है, तो अपग्रेड होने के साथ साथ नई आने वाली प्रोडक्ट्स, खासतौर पर अगर हम कंप्यूटर एसेसरीज़ की बात करें तो प्रोडक्ट्स तो अब बहुत पोर्टेबल हो गई हैं, इजी टू यूज़ हो गई हैं, एक्सपेंस भी इतना ज़्यादा नहीं है। लेकिन इसके आगाज़ की अगर हम बात करें तो आज आपको वो माउस दिखाना है जो माउस सबसे पहले बनाया गया था। वो माउस जिसकी अवलीन कंप्यूटर जो है, ख़ासतौर पर उस ज़माने की अगर हम बात करें माइक्रोसॉफ्ट की या एप्पल की, तो उस ज़माने में जब ये कंप्यूटर बनाने की बात की तो दुनिया का अवलीन कंप्यूटर माउस और कोडिंग सेट जो है वो, कैन यू इमेजिन कि पाकिस्तानी 5 करोड़ से ज़ायद रुपीस जो है उसमें अब फ़रोख्त कर दिया गया है। नीलाम किया और नीलाम करने के बाद डॉलर्स में इसकी कीमत जो है वहाँ पर ऑब्वियसली जो लोग शौकीन हैं एसेसरीज़ के और गैजेट्स के, उनमें से किसी ने भी इसको ख़रीदा और जो कीमत लगी है हरमीत पाकिस्तानी 5 करोड़ रुपए का ये वायरलेस माउस, कंप्यूटर माउस और कोडिंग सेट बिक गया। वाह, ज़बरदस्त। वैसे अगर हम देखें तो इससे पहले भी हम गुफ्तगू कर चुके हैं इसी पर कि एंटीक्स का रुझान बहुत ज़्यादा बढ़ता है और हमें नहीं मालूम होता। आज जो मोबाइल हम इस्तेमाल करते हैं, वक्त बदलने के साथ साथ, टेक्नोलॉजी में तेज़ी के साथ साथ, फिर एक वक्त ऐसा भी आएगा कि हम ये भी एंटीक्स में चले जाएंगे। और बहुत सारे लोग इस किस्म के मोबाइल, आपको याद होगा कि मोबाइल 310 था मेरे ख्याल में, T10
310 था या इस किस्म का, तो वो भी आज लोगों के पास पड़ा होता है और वो कहते हैं कि भाई ये जब नया नया मोबाइल आया तो हमारे पास ये था। तो बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है कि शौक का कोई मोल नहीं है। और फिर हम ये देखते हैं कि फिर एक वक्त ऐसा आ जाता है कि इन्हीं आलात, इन्हीं इंस्ट्रूमेंट की जो कीमत है वो 3 गुना 4 गुना ज़्यादा मार्केट में उसकी वैल्यू बन जाती है। खैर, ये नीलाम हुआ और जो कीमत है पाकिस्तानी रुपीस भी हमने आपको बता दी। अगली खबर पर चलते हैं। अगली खबर, फ़ैन हो तो ऐसा हो, और फुटबॉल का फ़ैन हो तो ऐसा हो कि वो रट्टा लगाया हो उसने हर उस मैच का जो 1904 यानी 1904 से लेके अब तक फुटबॉल फीफा जितने भी मैचेस हुए हैं। आपको पता है एक वीडियो वायरल हुई होगी, आपने भी ये फुटबॉल का जो फ़ैन है इसकी वीडियो देखी होगी। उसके यू नेम इट, आप किसी मैच के बारे में कोई दादोशुमार पूछे, उसने 1904 से लेके अब तक 2023 तक जो फीफा रिसेंटली कतर में हुआ है उसको हर एक फैक्ट एंड फिगर्स फिंगर टिप्स पे याद है। यू नेम इट, वो आपको डिटेल निकाल के दे देगा, बिकॉज ही इज़ द बिगेस्ट फैन ऑफ फुटबॉल और मेसी। तो जनाब, ये एक दुबई के जो है वो बिजनेसमैन है जिसने इस बच्चे को, जो कि बेसिकली बहुत ज़्यादा फुटबॉल का फ़ैन है और उसको हर चीज़ फिंगर टिप्स पे याद है, उसको एक घर गिफ्ट किया है। गिफ्ट कहाँ किया है? भारत में, इंडिया में एक घर बनाया। और आप इसको देखिए, थीम्ड घर है, मतलब घर के ऊपर भी फुटबॉल है, घर की वॉल्स भी फुटबॉल की हैं, और जो घर का नंबर है वो मेसी की शर्ट का नंबर है यानी 10, और अंदर पूरा थीम्ड बनाया है। मतलब अगर आप ड्राइंग रूम की बात करें, रूम की बात करें, वॉशरूम की बात करें, खैर ये इंटरेस्टिंग तो बहुत ज़्यादा लग रहा है। लेकिन ये तोहफ़ा है दुबई का जो एक बिलियनर है, उसने ये तोहफ़ा दिया है इंडियन उस आर्टिस्ट को, आर्टिस्ट भी कह सकते हैं, खैर फ़ैन भी कह सकते हैं, और घर के इनसाइड भी आपको दिखा रहे हैं। तो खैर वो तो मुझे लगता है कि अगर आपको लगता है कि सारे जो आप जितना मतलब ह्यूज फ़ैन वो होगा, आज तो वो बहुत खुश होगा इस थीम्ड घर को पाके जो कि फुटबॉल थीम बेस्ड है। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। मेसी की अगर मैं बात करूं तो कल आपने वो विजुअल देखी होंगी जिस तरह वो रेस्टोरेंट में फैमिली के हमरा खाना खाने गए और वहाँ पे जो मदाहों की तादाद थी वो इतनी ज़्यादा हो गई कि फिर खाना खाना जो है उनको बड़ा मुश्किल हुआ, और वो गाड़ी में बैठ के वहाँ से वो निकल पड़े। और इसमें कोई शक नहीं कि उन्होंने पूरी दुनिया में जिस किस्म की फ़ैन फॉलोइंग बनाई। लेकिन इनको आप देखें कि ये जो हिंदुस्तानी फ़ैन हैं, आप इसका अंदाज़ा लगा लें कि 1904 या 5 से उनको सारी चीज़ें वो याद हैं, और फुटबॉल की पूरी हिस्ट्री को याद करना यकीनन ये एक अलग लेवल है, मैं समझता हूँ। लेकिन फिर आप देखें कि जिस तरह उनको गिफ्ट किया गया, ये सारी चीज़ें याद रखना फिर कहीं ना कहीं उस हद तक, उस लेवल तक लेके चले जाना। क्योंकि हम देखते हैं चाहे वो क्रिकेटर हो, मुख्तलिफ फिल्म से रिलेटेड लोग हों या फुटबॉल से, लेकिन फुटबॉल एक ऐसा खेल है पूरी दुनिया में इसके मदा पाए जाते हैं। और फिर मेसी की मैं अगर बात करूँ तो ऑल ओवर द वर्ल्ड वो जहाँ जहाँ हमने देखे कि उसको ट्रिब्यूट पेश करने के लिए कोई खेतों में उसकी तस्वीर जो है बना लेता है, कोई कहाँ। तो ये बड़ी बात है, खुशकिस्मत इंसान है वो कि इस किस्म के तरीके से और मुख्तलिफ तरीके से उनको ट्रिब्यूट पेश किया जाता है। तो भाई कमाल है ऐसा। इतना ही कमाल आपको अगली खबर में भी हम देंगे। आप सोचिए, गाड़ी हो, द बेस्ट कार उसका नाम हो, लेकिन इंजन उसके अंदर हवाई जहाज़ वाला लगा हो। तो सोचें अगर पाकिस्तान में ये गाड़ी होती तो पेट्रोल कितना लगता, ऊपर से पेट्रोल इतना महंगा हुआ है। खैर आपको खबर देते हैं, इस सारे सिनेरियो को स्केच करने के बाद हवाई जहाज़ के इंजन वाली दी बेस्ट नामी कार जो है ये आपको दौड़ती हुई नज़र आ रही है। अभी ऑन स्क्रीन आप देख रहे हैं इसको, लेकिन इसके पीछे स्टोरी दरअसल ये है कि अगर आप सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात करें तो उस वक्त ये गाड़ी जो है उसको एक इंजन, उस वक्त जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हवाई जहाज़ में इंजन इस्तेमाल हुआ था, उस वक्त का इंजीनियर पॉल जेम्सन जो है उसने वो हवाई जहाज़ का इंजन इस गाड़ी में लगा दिया, जो कि आज तक अपनी आब और ताप के साथ बरकरार है। लेकिन 410 किलोमीटर फी घंटा की इसकी रफ्तार है। और अगर आप देखें तो इस कंजम्पशन ऑटोमेटिकली 400 अगर 10 किलोमीटर है तो पेट्रोल जो है वो कितना ज़्यादा इस्तेमाल होगा। तो ये आपको पूरा इंजन इनसाइड भी दिखा रहे हैं, आउटसाइड भी दिखा रहे हैं, और देखिए पीछे जो आप पूरा उसका देखिए वो वैसे इंटीक बहुत लग रही है, क्लासिक कार वाली एक फील दे रही है, लेकिन इसको चलाया नहीं जाता। वहाँ पे जो मौजूद लोग हैं उनका कहना भी यही कि इसको अफोर्ड ही नहीं किया जा सकता, अफोर्डेबिलिटी नहीं है, बस शौक की वजह से लोगों ने रखी हुई है। और शौक के अलावा एक बड़ा पॉइंट ये भी है कि पुरानी चीजें अगेन आप देखें इसके वैसे अगर विजुअल में देखा जाए तो हमने इस किस्म की कारें पुरानी, जितनी भी पुरानी फिल्में उनमें हमने इनको ज़रूर देखा है। और फिर इस किस्म से फुर्ती है, यानी इतनी स्पीड इसकी इतनी ज़्यादा है, यकीन माने कि फिर अगर हमारे मुल्क में वैसे भी अगर यहाँ देखें तो पेट्रोल की कीमत जो है वो आसमान से बातें करने लगी है। लेकिन बहरहाल बहुत सारे लोग जो हैं, अगर हम बाहर दुनिया की बात करें, कहीं ना कहीं पेट्रोल की कीमत भी कम है। और शौक बात देखें ना कि यहाँ पे आप जहाज़ का इंजन जो है वो उसमें लगा लें तो फिर उसकी स्पीड किस कदर ज़्यादा होगी और किस कदर तेज़ होगी।
बड़े वैसे अगर हम देखें तो बड़े मज़े मज़े का जो मॉडल हैं, हम यहाँ पे भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखते हैं। मुझे याद है कि सवात में एक नौजवान ने क्या किया था कि इसी तरह जीप का जो इंजन है उससे उन्होंने एक जिसमें 2 बंदे बैठते थे और एक हवाई छोटा सा जो है जहाज़ बनाया था, और पूरा सवात आप अगर बैठते उसमें 2000 रुपये उसकी टिकट थी। पूरा सवात का एरिया जो है वो आपको घुमाते, लेकिन फिर उस पर भी पाबंदी लगी। तो ये चीज़ें हम देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके पास मुख्तलिफ आइडियाज़ होते हैं, उस आइडियाज़ को इस्तेमाल करके वो किसी और चीज़ का के इंस्ट्रूमेंट, आलात या इंजन या दीगर चीज़ें जो उनको कारामद साबित करके किसी और चीज़ में डाल लेते हैं। तो इसमें भी अगर आप देखें, इसकी स्पीड की क्वालिटी को देखें या वैसे अगर देखें तो भाई कमाल है, इतनी तेज़ी से जाना, पूरी तमाम तर गाड़ियों की जो रफ्तार है उसको भी मात दे देना। लेकिन आपको पता है इसके इस इंजन की वजह से इसकी नीलामी बड़े कम डॉलर्स में हुई है। सिर्फ $87,000 जो है उसमें इसको नीलाम किया गया, बिकॉज जो भी ख़रीद रहा है वो सोच रहा है $87,000 में तो मैं इसको ख़रीद लूँगा, इसको चलाऊँगा कैसे, इसका पेट्रोल कैसे अफोर्ड करूँगा। खैर इसकी नीलामी जो है वो काफ़ी कम पैसों में हुई है, लेकिन देखने में काफ़ी क्लासिक लग रही है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। एज प्रॉमिस अगली खबर आपको देंगे, और अगली खबर जो है वो लास्ट बट नॉट द लीस्ट, तो डेली डोज की लास्ट खबर है, और ये ओ माय गॉड सो ह्यूज। साबिक इराकी सदर सद्दाम हुसैन की कश्ती, जिसको अल मंसूर का नाम उस वक्त उन्होंने दिया था, आमरा की वो हुकूमत जिसमें इस कश्ती में लोग बैठने का सोच भी नहीं सकते थे, लेकिन अब ये क्या है, वहाँ पर रहने वाले लोग, जनूबी इराक की मैं ख़ास तौर पर बात कर रही हूँ, वहाँ पर रहने वाले मछेरे और लोगों का ये अब एक सैरगाह बन गई है। वो इसलिए क्योंकि आपको पता है कि अगर हम अमरीकी हमले की बात करें जो कि इराक पर किया गया 2 डेकेड्स पहले, जिसके बाद वो हुकूमत ख़त्म हुई, लेकिन ये कश्ती जो है वो टेढ़ी पड़ी हुई है दरिया में, और अभी भी वैसे की वैसे ही है। लेकिन उस वक्त अगर आप देखें तो इराक़ी सदर यानी आमरा की उस वक्त हुकूमत थी, तो इस कश्ती को एक ताकत का निशान समझा जाता था, एक रॉयल्टी का निज़ाम समझा जाता था, और यहाँ पर कोई सोच भी नहीं सकता था कि उस वक्त यहाँ पर आके खाना खा सके या मछलियाँ पकड़ सके। लेकिन इस वक्त इस कश्ती को जो लोग इस्तेमाल करते हैं वो 2 चीज़ों के लिए करते हैं। एक तो ये कि इसके लिए सैर, बच्चे अपने बच्चों को वालिदैन और वहाँ पर रहने वाले ख़ानदान जो हैं वो दिखाने के लिए लेके आते हैं कि उस वक्त इस कश्ती को बनाया गया था, उस वक्त ये ऐसी थी, अब इसकी सूरत हाल ये है। और दूसरे मछेरे जो हैं वो यहाँ पर खाते पीते हैं और पिकनिक शिकनिक मनाते हैं। खैर लेकिन हरमीत हम जो इससे अखज़ करते हैं वो ये कि ताकत जितनी मर्जी बड़ी हो, अगर उसका अंजाम ऐसा होता है तो उसके पीछे बहुत सारी वजूहात होती हैं, और आखिर हर ताकत का हर आमल आपने फरमाया कि जो पहिया है वाक़ई वो बड़ी तेज़ी से घूमता है, और कहीं ना कहीं हमें इस चीज़ से सीखना भी चाहिए, चाहे हमारा जो हुक्मरान तबका है, कि ताकत जो है ये सारी पर ये नहीं रहती। और सद्दाम हुसैन को हमने देखा कि जिस तरीके से उनकी फैमिली के किस्से कहानी हमारे सामने आई, फिर हमने जो उस वक्त देखा टेलीविज़न की स्क्रीनों पर, एक दबदबा था, एक रौब था उनका, जिस एरिया से गुजरते थे वहाँ जो है चिड़िया भी पर नहीं मार सकती थी, इस किस्म के हालात थे वहाँ पे। और फिर हमने ये भी देखा कि कहीं ना कहीं इराक जो है उस वक्त तरक्की पर भी था और खुशहाली भी थी वहाँ पे। और अगर मैंने एक आर्टिकल भी लिखा था इनकी बेटियों के हवाले से कि उनकी जो लाइफ थी वो बाद में जिस किस्म से वो तब्दील हुई, और एक ऐसा वक्त आया कि जिस नलके से, एक गंदा सा नलका होता था उस मोहल्ले से, वहाँ और ख़वातीन जो है वो भी पानी भरा करती थी, और सद्दाम हुसैन साहब की जो बेटियाँ थी वो भी पानी वहाँ से भरा करती थी, और उनको ताने बहुत मिलते थे। यानी जिस मुश्किल हालात से उनकी जो ज़िंदगी बाकी फैमिली की गुजरी है वो भी तारीख़ का एक हिस्सा है। लेकिन आप ये देखें कि पावरफुल प्रेसिडेंट, और जिसने ये सारा कुछ अपने लिए, अपने फैमिली के लिए एक रॉयल स्टाइल से उसने सारी चीज़ें बनाई थी, और आज देखें जो उसकी हालत है वो सबके सामने। किसी ने सोचा नहीं था कि ये जो क्या उसने अपने लिए जो नहीं बनाया था वो आज एक मछेरे जो हैं वो उनके इस्तेमाल में ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। तो वक्त का पहिया है, बड़ी तेज़ी से घूमता है, ख्याल रखना चाहिए अपने आप का, दीगर चीज़ों को, और जिस ताकत के नशे से हम चूर होते हैं। तो और इसी बात के साथ जो है वो डेली रोज़ हम ख़त्म करेंगे कि पहिया जो है ना बाज़-औक़ात बड़ा ज़ालिम भी होता है और बाज़-औक़ात आपके लिए फ़ेवरेबल भी होता है। जब आपके पास थोड़ी सी ताकत हो या इक़्तिदार हो तो उसको इतने बाखूबी उसको इस्तेमाल करें कि उससे आपके साथ साथ आपके इर्द गिर्द के लोग भी अच्छे से मुस्तफ़ीद हो सके, क्योंकि अगर वक्त का पहिया घूमेगा तो फिर शायद आपको मोहलत नहीं मिलेगी। हमने एक ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक।
تو پولیٹیکل سچویشن اس وقت ملک کی جو جا رہی ہے اس میں دیکھا کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے ایک یو ٹرن لیا گیا ہے 30 اپریل کی تاریخ اور شیڈیول الیکشن کا جاری کرنے کی بعد اب جو ہے وہ 8 اکتوبر کی تاریخ دی گئی ہے. عذر اور وجہ کیا ہے, اس حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں. امتیاز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, سینئر انالسٹ ہیں, ان کو آج کے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر. جی السلام علیکم. سر تھینک یو سو مچ جوائننگ اس دس مارننگ. سر کہیے گا کہ اس وقت موجودہ صورتحال جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ انت تک کوشش کی گئی حکومت یا پی ڈی ایم کی جانب سے کہ الیکشنز جو ہیں یا تو وہ ایک ساتھ ہو یا جو ہونے ہیں 90 دن کے اندر جو کہ آئین اور قانون کے مطابق ہونے بھی چاہیے, اس کے لیے پہلے عدلیہ کے پریشر کی وجہ سے اور ان کے احکامات کی وجہ سے 30 اپریل کی تاریخ دی گئی. لیکن اب یہ جو یو ٹرن الیکشن کمیشن کی جانب سے اس عذر کے تحت لیا گیا کہ سیکیورٹی صورتحال ایسی ہے, وزارت خزانہ, وزارت دفاع یا وزارت داخلہ آن بورڈ ہے, سچویشن ایسی نہیں ہے, ہم افورڈ نہیں کر سکتے. آپ کیا کہتے ہیں اس ریزن پہ, وہ کہاں گیا آئین جو 90 دن کے اندر اندر الیکشن کرانے کا پابند کرتا ہے؟ دیکھیے تو بڑا واضح ہو گیا تھا گزشتہ چند دنوں سے جس انداز میں عمران خان اور ان کے ساتھیوں کے خلاف یہ مہم شروع ہوئی تھی اور ان کے ارد گرد مقدموں کا جال بنا جا رہا تھا. اب عمران خان اور ان کی جماعت کے خلاف اور رہنماؤں کے خلاف مرحل کوئی 127-28 مقدمات ہو چکے ہیں, اور اس سے بڑا واضح ہو گیا تھا کہ اب کوشش کی جا رہی ہے کہ پہلے عمران خان کو اور ان کے ساتھیوں کو مارجنلائز کریں, ان کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے جائیں لیٹیگیشن کے ذریعے, عدالتی کیسوں کے ذریعے, اور اس کے بعد الیکشن کرا دیے جائیں. لیکن الیکشن کے حوالے سے میرا خیال ہے کہ جو پی ڈی ایم کے اندر بہت سارے اختلافات تھے, کوئی بھی اس وقت الیکشن کرانے یا الیکشن میں جانے کے موڈ میں نہیں ہے. تو فائنلی لگتا ہے جو 2 دن پہلے طویل میٹنگز ہوئی تھی 8-10 گھنٹوں پہ محیط, تو اس میں یہ پھر غالباً فیصلہ کیا گیا کہ الیکشن کمیشن سے کہا جائے کہ آپ الیکشن سے پیچھے ہو جائیں جو پنجاب میں ہیں, کیونکہ خیبر پختونخوا کے الیکشن تو ویسی 30 مئی کی تاریخ دی ہوئی ہے, وہ بھی غیر قانونی ہے, اس کے خلاف پٹیشن بھی چل رہی ہے. تو یہ ایک بہت واضح ٹرینڈ جن خدشات کا قوی خدشات کا تھا خیال یا اظہار کیا جاتا تھا, وہ اب پورے ہو گئے کہ الیکشن کمیشن نے بنیادی طور پہ پی ڈی ایم حکومت کے دباؤ میں آ کے یا ان کے اصرار پہ الیکشنز ملتوی کر دیے ہے, کیونکہ ان کا یہی خدشہ تھا کہ اگر یہ پہلے ہو گئے انتخابات اور اس میں پی ٹی آئی کو اکثریت حاصل ہو گئی تو اس کے نتیجے میں ان کے لیے پھر آئندہ قومی انتخابات میں امکانات مزید کم ہو جائیں گے. تو ایک بڑی غیر معمولی اور غیر آئین کے خلاف میں غیر آئینی صورتحال ہے, اور ان کو یہ احساس نہیں ہو رہا ہے. امتیاز گل صاحب, اگر ہم دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ جو نیت تھی حکومت تھی وہ بھی یہی چاہ رہی تھی. الیکشن کمشنر کے حوالے سے آپ نے کہا کہ وہ پہلے سے متنازع تھا, اب خبریں جو ہیں وہ کھل کے آ گئی ہیں کہ کس طرف ان کا رخ ہے. لیکن ایسی سچویشن میں ہم نے دیکھا ہے کہ پی ڈی ایم پہلے سے تیاری خاص کر نون لیگ کر چکی ہے کہ عدلیہ پر کیسے دباؤ ڈالنے, اور عدلیہ کے حوالے سے مختلف آڈیو ویڈیو کا ذکر کل سپریم کورٹ میں بھی ہوا. اب ایسے میں معاملہ پھر عدالت کی طرف جائے گا. آپ نہیں سمجھتے ہیں کہ جو آئین ہے وہ تو کلیئر ہے, ایک طرف اگر قرارداد کی حوالے سے بات کی جائے تو اس کے لیے تو اگر آئین میں ترمیم کرنی ہے تو 2/3 میجارٹی جو ہے اس کے سینٹ میں بھی چاہیے, یہاں پہ بھی چاہیے, وہ ان کے پاس نہیں ہے. تو جب معاملہ عدالت کی طرف جائے گا تو وہاں سے جو فیصلہ آئے گا, آپ کو نہیں لگتا کہ اس کو پھر متنازع کرنے کی کوشش کی جائے گی اور پھر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ دیکھیے وہ پیٹرن تو چل رہا ہے نا, عدالت کو زیر دباؤ لانے کے لیے, چند ججوں کو بدنام کرنے کے حوالے سے, اور خود عمران خان اور ان کی پارٹی کو دہشت گردوں کے ساتھ ان کا تعلق جوڑنے کے حوالے سے وہ ایک بھرپور مہم چل رہی ہے پی ڈی ایم کے رہنماؤں اور دوسرے حلقوں میں, جس میں صحافتی حلقے بھی شامل ہیں, ان کے جو ہم خیال لوگ ہیں ان کی مدد سے یہ کیمپین مکمل طور پہ ابھی یہ چل رہی ہے کیمپین. اور اس میں اب شک و شبہ اس حوالے سے کوئی نہیں رہا کہ انتخابات یہ لوگ نہیں کرانا چاہ رہے تھے, اور بیسکلی پیرالائز کرنا چاہ رہے ہیں انتخابات کے حامی سیاسی سٹیک ہولڈرز کو. اور وہ ہے, آپ ایک انتقامی کہہ لیں اس کو, ایک لیگل لیٹیگیشن کہہ لیں, کہ ہر قسم کے مقدمے آپ ان پہ کر دیں تاکہ یہ الیکشن اگر ہو بھی جائیں تو اس میں حصہ لینے کے قابل نہ رہیں. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آپ پارلیمان میں قرارداد لا کے اور اس کے ذریعے عمران خان پی ٹی آئی کے خلاف کچھ اقدامات تجویز کر کے کچھ حاصل کر پائیں گے؟ اس کی نمبر 1 آئینی حیثیت کیا ہوگی ایک ایسی صورتحال میں جب کہ
قومی اسمبلی میں جو کہ اصل مقننہ ہوتی ہے اس میں تقریباً ایک تہائی ارکان موجود ہی نہیں ہیں، اور اس کی پھر اخلاقی حیثیت کیا ہوگی؟ تو میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ انہوں نے بس آنکھیں اخلاقی پہلوؤں سے انہوں نے آنکھیں مکمل طور پہ بند کر رکھی ہیں. ان کی آنکھ جو تھوڑی بہت کھلی ہے اس میں صرف ان کو عمران خان نظر آ رہا ہے، اور حتمی کوشش یہ ہے کہ کس طریقے سے اس کو مارجنلائز کر دیں. اس سے ان کی توقع یہ ہے کہ دے ول بائی ٹائم، اور اس میں آہستہ آہستہ عمران خان کو غیر مقبول کرنے کے لیے اقدامات کریں گے، یہ بندر بانٹ کریں گے. امتیاز گل صاحب، اس ساری سچویشن میں اگر ہم دیکھیں جتنے بھی سیاسی حربے یا دیگر حربے استعمال کیے پی ڈی ایم نے مل کر کیے، تو اس میں ہم نے دیکھا کہ ان کو کہیں نہ کہیں جو ہے نقصان ہوا، کہیں فائدہ نہ ہوا. اب یہ جو صورتحال ہے، تو معاشی بحران جو ہے، آئی ایم ایف پیسے دینے کو تیار نہیں ہے، یہاں آئینی بحران الگ جنم لے رہا ہے، جو جنم دینے کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو وہ بھی نون لیگ ہی کر رہی ساری چیزیں. ایسے میں یہ معاملہ بھی آ گیا ہے، تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا یہ نقصان آگے نون لیگ کو اور ہوگا؟ کیونکہ عوام میں جو تاثر جا رہا ہے وہ یہ واضح طور پر ہو چکا ہے کہ نون لیگ یا پی ڈی ایم جو ہے وہ بھاگ رہی ہے الیکشن سے، اور اس کی وجہ یہی ہے کہ عمران خان کی اسٹیبلشمنٹ جو کوشش پشپنائی کر رہی ہے پی ڈی ایم کی، تو اس سے واضح ہے کہ عمران خان کی مقبولیت اب عروج پر ہے، اور کہیں نہ کہیں نقصان ان کو بہت زیادہ ہوگا آنے والے الیکشن میں. میں اسی طرف آ رہا تھا جب آپ نے ابھی سوال اپنا شروع کیا، کہ ان لوگوں کو یہ احساس نہیں ہو رہا ہے کہ اپنی جماعتوں کے، اپنے الیکٹورل کنسٹیٹوئنسی جو ہے اس کے نقصان سے بچنے کے لیے یہ پاکستان کا بحیثیت مجموعی بہت بڑا نقصان کر رہے ہیں. یہ نقصان کوئی پی ٹی آئی کا نہیں ہے، یہ بلکہ پاکستان کا نقصان ہے. اسی وجہ سے نہ صرف 2-3 امریکن سینیٹرز ہیں، اور ان کے ساتھ ساتھ زلمے خلیلزاد بھی ہے جو سابقہ سفیر تھے، اور آئی ایم ایف، ان سب کی طرف سے جو مطالبہ آ رہا ہے، زلمے خلیلزاد نے تو کھلم کھلا کہہ دیا، 2 امریکن سینیٹرز نے بھی کہہ دیا، لیکن آئی ایم ایف کی طرف سے بالواسطہ طور پہ جو پیغام ہے، جو یہ لوگ مسلسل نظر انداز کر رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے ابھی تک ہمارے آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات طے نہیں ہوئے ہیں، وہ میسج یہ ہے بالواسطہ آئی ایم ایف کی طرف سے کہ ہم آپ کے ساتھ جو بھی ارینجمنٹ کریں گے، جب تک اس پہ ایک سیاسی اتفاق رائے نہیں ہوگا، جب تک تمام سیاسی جماعتیں اس سے متفق نہیں ہوں گی، اس وقت تک غالباً اس معاہدے پہ عمل نہیں ہو سکے گا. تو زلمے خلیلزاد نے میرا خیال ہے اپنے ٹویٹس میں یہ واضح کر دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ آئی ایم ایف سے ہمیں جو قرضہ ملنا ہے وہ اب جڑا ہوا ہے ہمارے دوست ممالک کی تحریری یقین دہانی سے، کہ وہ لکھ کے دیں گے کہ ہاں جی جون تک پاکستان کو کوئی 10-12 ارب ڈالر جو چاہیے وہ ہم فراہم کریں گے. اور اس وقت ہوا یہ ہے کہ تب پاکستان کے لیے مالی وسائل کی فراہمی بنیادی طور پہ کلب کر دی گئی ہے، یا مشروط کر دی گئی ہے آئی ایم ایف کے ساتھ. یعنی آئی ایم ایف اب جو کہے گا پاکستان میں وہی ہوگا. تو ہماری حکومت کو، ہماری جو پالیسی ساز ادارے ہیں، ان کو یہ احساس کرنا چاہیے کہ محض اپنی سیاسی شکست کے ڈر سے خدا کے لیے وہ پاکستان کے جو طویل المعاد، پاکستان کے عوام کے جو مفادات ہیں، ان کو برباد نہ کریں. اچھا امتیاز صاحب، یہ کہیے گا کہ مل بیٹھنے کی ہم جب بات کرتے ہیں تو یہ سارا سینیریو جو الیکشن کمیشن کی جانب سے کل فیصلہ آیا ہے، اس سے پہلے سول وفد جو ہے وہ ملا عمران خان صاحب سے، اور آل پارٹیز کانفرنس کی انہوں نے بات کی. ان کی جانب سے اچھا جسچر یہ دیا گیا کہ فواد چودھری نے آ کے ٹویٹ بھی کیا، یہ میڈیا سے گفتگو بھی کی، تو کہا کہ ٹھیک ہے الیکشن کے لیے جو ہے وہ آل پارٹیز کانفرنس میں بیٹھنے کے لیے اور بات کرنے کے لیے ہم تیار ہیں کہ کس طرح سے الیکشن جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے کیے جا سکتے ہیں. اب جو عذر دیا جا رہا ہے سر تمام وزارتوں کو آن بورڈ لا کے کہ سیکیورٹی صورتحال ایسی ہے کہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے 2 صوبوں کے الیکشن، اس وقت پاکستان کے لیے فیوریبل کیا لگتا ہے آپ کو؟ 2 صوبوں کے الیکشن یا ایک ساتھ بھی ہو جائیں تو وہ زیادہ عوامی مینڈیٹ سامنے آ سکے گا؟ دیکھیں آپ، اب اس کا میں جو جواب دوں گا اس پہ بھی لوگ کہیں گے کہ میں پی ٹی آئی کی بات کر رہا ہوں. سر ہم نہیں کہیں گے، پی ٹی آئی کے حق میں بات کر رہا ہوں. اس میں ہمیں پارٹی مفادات سے بالا تر ہو کے یہ سوچنا چاہیے. پہلے تو اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا دنیا بھر میں قومی اور صوبائی انتخابات ایک دن ہوتے ہیں؟ کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہے میرا خیال ہے، جہاں تک مجھے علم ہے، جتنے بڑے جمہوریتیں ہیں وہاں پہ قومی اور صوبائی انتخابات ایک دن میں نہیں ہوتے ہیں. یعنی جیسے بھارت ہے، بنگلہ دیش ہے، جرمنی ہے، ایون امریکہ کا ذرا مختلف نظام ہے، لیکن اکثر ممالک میں
ہر الیکشن جو ہے اس کی اپنی ایک تاریخ ہے، اس تاریخ پہ وہ الیکشن ہو جاتا ہے، یا پھر ارلی انتخابات ہو جاتے ہیں وقت سے پہلے جو ہوتا ہے اگر حکومت ختم ہو جاتی ہے۔ یہاں پہ ان لوگوں نے محض اس ڈر سے ایک دن انتخابات کرانے پہ وہ تلے ہوئے ہیں، کیونکہ انہیں خدشہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی جیت گئی پنجاب میں تو اس کی وجہ سے ان کے لیے بڑی مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ سیاسی ان کا اثر و نفوذ، ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ان کا سیاسی اثر و نفوذ ویسے ہی کم ہو گیا ہے، اور انتخابات میں مجھے نہیں لگتا کہ اگر جائز طریقے سے شفاف الیکشن ہوئے تو پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی یا پاکستان مسلم لیگ کس طریقے سے جیت پائے گی بہت زیادہ اکثریت کے ساتھ۔ مجھے اس کے کوئی آثار نظر نہیں آتے ہیں، لہٰذا ہمیں پارٹی کے مفادات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پاکستان کے مفادات کو سامنے رکھنا چاہیے، اور اس میں ہر بندہ اب یہ سجیسٹ کر رہا ہے کہ جو موجودہ سیاسی عدم استحکام غیر یقینی صورتحال ہے، اس کا خاتمہ کسی صورت نہیں ہوگا۔ یعنی ایک دن بھی الیکشن کروا لیں، اور انہوں نے اگر غیر شفاف انداز میں الیکشن اول تو پہلے ہمیں دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ ابھی کیا کہتی ہے کہ جو الیکشن ابھی ملتوی کیے گئے، اس لیے کہ یہ تو بہت بڑا بحران پیدا ہو گیا ہے۔ تو ہم 1954 کی صورتحال پہ واپس چلے گئے ہیں، جب کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی کو ختم کیا گیا تھا اور جسٹس منیر نے اس کو جائز قرار دے دیا تھا۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کل ہی کہا ہے کہ ہم ہر امتیاز گل صاحب، اس ساری سچویشن میں اگر ہم دیکھیں جو آپ نے فرمایا کہ ملک ہی جو ہے تباہی کے دہانے پر کھڑا ہے، اور اس کو نکالنے کے لیے اگر ہم دیکھیں، ایک طرف تو ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ ادارے بھی کام کر لیتے تھے، کچھ لوگ بھی آ جاتے تھے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دونوں جانب سے عمران خان نے اگر بات چیت کی بات کی ہے، سول سوسائٹی کے لوگ بھی ملے ہیں، لیکن حکومت کی جانب سے اس قسم سے بیانات سامنے آ رہے جس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ نہیں چاہتی کہ وہ بیٹھے۔ ایسے میں اسٹیبلشمنٹ کا دعویٰ ہے کہ وہ نیوٹرل ہیں۔ دوسری جانب عدلیہ کی ہم بات کریں تو عدلیہ بھی بٹی ہوئی ہے۔ عدلیہ میں بھی ہونا تو یہ چاہیے تھے کہ تمام تر بینچز بیٹھتے اور کوئی مشترکہ لائحہ عمل طے کرتے، وہاں پہ بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ 4 الگ فیصلہ دیتے ہیں، 2 الگ دیتے ہیں۔ تو اس ساری سچویشن میں آپ کو کیا لگتا ہے کون آئے گا آگے بیٹھے گا اس ملک کو ایک الگ یہ جو صورتحال ہے سے نکالنے کے لیے؟ اور دوسرا سوال اس کے ساتھ ایڈ کیجئے گا کہ عمران خان صاحب نے کل کہا ہے کہ مجھے مرتضی بھٹو کی طرح جو ہے وہ مجھے بھی قتل کر دیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے آپ کیا کمنٹس کرتے ہیں؟ اس چیز کو بھی بہت سارے صحافی اس کو مذاق بھی بنا رہے ہیں، بہت سارے لوگ کہتے ہیں یہ ایک نیا ڈرامہ، ایک نیا شوشہ ہے، جب معاملہ ہو جاتا ہے تب پھر ہم تبصرے کرتے ہیں، لیکن وقت گزرا ہوتا ہے۔ سر دیکھیں، مرتضی بھٹو کو قتل کیا گیا، بے نظیر بھٹو صاحبہ کو قتل کیا گیا، اور اس سے پہلے سیاسی رہنما قتل ہوتے رہے ہیں۔ یہ کوئی پاکستان کی تاریخ میں کوئی نئی بات تو نہیں ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو جس متنازع فیصلے کی بنیاد پہ پھانسی دی گئی، 3-4 کا وہ فیصلہ تھا، اور دنیا میں کہیں نہیں ہوتا کہ اتنی قلیل اکثریت کی بنیاد پہ ہونے والے فیصلے کی بنیاد پہ کسی کو پھانسی پہ لٹکا دیا جائے۔ اس میں بہت زیادہ ہوتا ہے، عمر قید ہو جاتی ہے۔ تو اس کو اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ وہ جوڈیشل مرڈر تھا۔ لہٰذا جو سول سوسائٹی کی آپ نے بات کی ہے، اس کا بھی فائدہ اسی وقت ہوگا جب موجودہ حکمران اور ہماری اسٹیبلشمنٹ ان کی آنکھوں سے وہ خون اتر جائے جو اس وقت عمران خان کے لیے آنکھوں میں نظر آ رہا ہے ان کے۔ ٹھیک ہے امتیاز گل صاحب، تھینک یو۔ ایک بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے کہ نئی بات، یہ کوئی چرچ بات تو نہیں ہے۔ سیاستدان کا قتل، وہ جوڈیشل ہو یا پھر کسی سیاسی تو بھی صورتحال ہوتی ہے، اس کے عوض ہو، وہ دیکھنا یہ ہے کہ ہمیشہ چیزیں ہوتی رہی ہیں ماضی میں۔ ہم نے ایک بریک لینی ہے، واپس آتے ہیں۔ کیپ واچنگ گڈ مارننگ پبلک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ سو بیسیکلی وی آر ان دا سیکنڈ آور آف دا شو، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس ٹاپک کو جب شروع میں نے آپ سے انٹروڈیوس کرایا تو میں نے آپ سے یہ کہنا بھی تھا، اور میں کہنا بھی چاہتی ہوں کہ ایک ایسی کامن پریکٹس ہے جس کو ہم اتنا فار گرانٹیڈ لیتے ہیں۔ ہر دوسرے خاندان میں، ہر دوسرے گھر میں یہ پریکٹس کی جاتی ہے، لیکن اس کے بارے میں اویئرنیس اتنی ہی نہ ہونے کے برابر ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ خاندان میں شادیاں کرنے کا رجحان پاکستان میں کتنا زیادہ ہے، لیکن اگر ایک ریسرچ کی بات کریں جو کہ چلڈرن ہسپتال کی جانب سے دی گئی ہے، تو پاکستان میں بچوں کی جو بیماریاں ہیں وہ 60 سے 70% کا موجب جو ہے وہ صرف اور صرف انٹر فیملی میرجز ہیں۔ آپ خاندان میں شادی تو کر لیتے ہیں، اور اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات بھی جو لاجیکل ریزن ہوتے ہیں وہ خاندان والے دیتے بھی ہیں، لیکن بچوں میں موروثی بیماریاں پھیلنے کا سب سے بڑا ریزن جو ہے، جو گراؤنڈ ریالٹی ہے، وہ انٹر فیملی میرجز ہی ہیں۔ تو اس کی ٹیکنیکلٹیز کیا ہیں، کس طرح سے آپ کو اویئر ہونا چاہیے اس حوالے سے، اور اگر شادی کرنا ضروری بھی ہے خاندان میں تو اس کے لیے کیا کیا ڈائگنوز کیسے کر سکتے ہیں، بچا کیسے جا سکتا ہے،
ایٹ لیسٹ یہ علم ہونا بہت ضروری ہے. اس پہ ڈیٹیل میں بات کریں گے. ڈاکٹر اکرم ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں, جینیٹک سرجن ہیں, ان کو آج کے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس دس مارننگ. سر کہیے گا, میں آپ سے مطلب یہ جاننا چاہتی ہوں, اور خاص طور پر جو ہمارے دیکھنے والی آڈینس ہے, شروع سے شروع کرتے ہیں. موروثی بیماریاں ایک تو ہوتی کیا ہیں, اس کی اقسام کتنی ہیں اور کیا کیا ہیں؟ تھینک یو ویری مچ فار انوائٹنگ می آن دس ویری امپارٹنٹ ٹاپک, جو کہ موروثی بیماریاں ہیں. موروثی بیماریوں میں دو طرح کی اقسام ہوتی ہیں بیسیکلی. ایک جینیٹک سنڈرومز کہلاتے ہیں انگلش میں, جو کہ کمپلیکس ڈیزیزز ہیں, اور دوسری سنگل جین میوٹیشنز ہوتی ہیں جس کے اندر ایک جین خراب ہو جاتا ہے. اور موروثی بیماریاں ہمارے ہاں جو پاکستان کے اندر, جو کہ پوری دنیا میں, پاکستان میں سب سے زیادہ انٹر فیملی میرجز, جس میں ہم کزن میرجز, فرسٹ کزن اینڈ سیکنڈ کزن میرجز کی بات کر رہا ہوں, وہ کرتے ہیں. اس میں 65% لوگ پاکستان کے اندر ایسے ہیں جو یہ کزن میرجز کرتے ہیں. اس کے بعد انڈیا دوسرے نمبر پہ ہے, کوئی 55% ہیں. تھرڈ نمبر پہ ہمارے پاس سعودی عربیہ ہے, اس میں بھی کزن میرجز زیادہ ہیں. تو آپ اس بات کا اس اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 65% سب سے زیادہ کزن میرجز پاکستان میں ہوتی ہیں. ان کزن میرجز کی وجہ سے جو اگر کوئی کیریئرز ہیں ہمارے ڈیزیزز کے, تو کزن میرجز کی وجہ سے وہ ڈیزیز جو ہے اپیئر ہوتی ہے فیملی کے اندر. مثال دیتا ہوں, تھیلیسیمیا ہماری پاکستانی پاپولیشن کے اندر 5 سے 7% ہے, جو کہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ شرح ہے اس کی. اور اس کی میجر ریزن یہ انٹر فیملی میرجز ہیں, چونکہ تھیلیسیمیا ایک جینیٹیکلی ریسیسو ڈیزیز ہے جس کے اندر ایک جین کا الیل جو ہے وہ فادر سے آتا ہے اور ایک مدر سے آتا ہے. اگر وہ کزن ہے, فرسٹ کزن ہے یا سیکنڈ کزن ہے, وہ کیریئرز ہوتے ہیں اور ان کی شادیوں کی وجہ سے الٹیمیٹلی وہ ریسیسو ڈیزیز ہو جاتی ہے. اب 5 سے 7% شرح کسی ملک میں دنیا میں نہیں ہے. تو اس کی میجر ریزن جو ہم بتا چکے ہیں انٹر فیملی میرجز کی وجہ سے ہے. ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں, ہم اس کو پریونٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے کیریئر سکریننگ ٹیسٹ پوری دنیا میں رائج ہیں, اور ہماری پاکستان میں بھی 2017 کے اندر نیشنل اسمبلی نے ایک قانون پاس کیا کہ کیریئر سکریننگ ہونی چاہیے. ڈفرینٹ صوبوں کے اندر بھی یہ کیریئر سکریننگ کے قانون موجود ہیں. ایک دفعہ میں نے یہ بھی سنا کہ ہماری جو ہیلتھ منسٹر تھیں, انہوں نے یہ کہا کہ 85% لوگوں کو تھیلیسیمیا کے حوالے سے اویئرنیس ہے. لیکن میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ بہت سارے بیکورڈ ایریاز جو ہمارے وہاں پہ یہ انفارمیشن نہیں ہے, اور یہ سکریننگ ٹیسٹ بڑے ڈیفیکلٹ قسم کے بھی سکریننگ ٹیسٹ ہیں جس میں ان نون کیریئرز جو ہوتے ہیں ان کو بھی سکرین کیا جاتا ہے, اور نون جو میوٹیشنز ہیں ان کو سکرین کرنا ایزی ہوتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے ہوش ربا انکشافات کی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس قسم کی موروثی بیماری جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں, اور میں نے خود بھی دیکھی ہیں, مختلف دیہاتوں میں دیکھی ہیں, اپنے گاؤں میں دیکھی ہے. اب ایک اور چیز جس کو جوڑا جاتا ہے, ایک تو ہم انگلینڈ کی میں بات کروں تو آپ نے وہ ڈاکومنٹری آپ کی نظر سے بھی گزری ہوگی جس میں یہ دکھایا گیا تھا کہ ایک بہت بڑی تعداد وہاں پہ جو پاکستانی رہتے ہیں ان میں بہت ساری بیماریاں ایسی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کزن میرج, کیونکہ یہاں سے وہ لے کے جاتے ہیں, وہاں شادیاں ہوتی ہیں, اور کوشش کی جاتی ہے کہ خاندان کے بندے کو ترجیح دی جائے. دیہاتوں میں کانسیپٹ تھوڑا سا الگ ہے, اور وہ یہ ہے کہ اس کو ثواب کے طور پر بھی لیا جاتا ہے کہ کزن کے ساتھ شادی کرنا ثواب ہے. اس چیز کے حوالے سے کیا کرنا چاہیے, کیونکہ یہ بیماریاں تو تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے, اویئرنیس نہ ہونے کے برابر ہے. تو کون سا پلیٹ فارم استعمال ہونا چاہیے؟ میڈیا کا تو ہو رہا ہے, لیکن ساتھ ساتھ میں کیا ایسی چیزیں ہونی چاہیے تاکہ اویئرنیس تھوڑی سی بڑھے اور کم سے کم یہ جو موروثی بیماریاں اس میں کمی ہو؟ دیٹس اے گڈ کویسچن. آئی بلیو کزن میرج کرنا کوئی گناہ نہیں ہے. بات صرف اتنی ہے کہ چونکہ یہ ایک بیماری کامن ہے, صرف ایک نہیں ہے, اس کے علاوہ ہمارے پاس ڈاؤن سنڈرومز ہیں, کلائن فلٹر سنڈرومز ہیں. یہ بڑے بڑے کروموزوم جو ہوتے ہیں ہمارے اندر, بہت سارے مالیکیولز ہوتے ہیں ڈی این اے کے اندر, ہمارے سیلز کے اندر, ان میں وہ بیماریاں بھی ہیں جس کے اندر سسٹک فائبروسس بھی ہے, ہیموفیلیا ہے اس کے اندر, یعنی سکل سیل انیمیا ہے, بہت ساری ڈیزیزز اور بھی ہیں. تھیلیسیمیا کی میں نے اگزامپل اس لیے دی کہ یہ سب سے زیادہ موسٹ کامن ہے ہمارے ملک کے اندر. اچھا, اب اس کے لیے کیریئر سکریننگ ٹیسٹ انٹروڈیوس کروائے جاتے ہیں.
اور وہ ہمارا تھیلیسیمیا کا ایک پروگرام بھی ہے یہاں پہ گنگا رام ہاسپٹل کے تھرو چل رہا ہے, یعنی کچھ اسکریننگ وہاں پہ ہو بھی رہی ہے. اس کو واسٹ لیول پہ, کنٹری لیول پہ اس کو امپلیمنٹ کیا جائے. If anybody means cousin marriage کرنا چاہتے ہیں تو they can go through this screening. اگر اسکریننگ میں نیگیٹو ہیں ان کی شادی ہو سکتی ہے, کوئی جرم نہیں ہے. لیکن اگر ان کے بچوں میں یہ ایک ڈیواسٹیٹنگ ڈیزیز آ رہی ہے جو کہ آفٹر تھیلیسیمیا کے اندر جب بچہ ہو جاتا ہے پیدا, اس کے بعد 3 سے 4 مہینے کے بعد یہ میجر تھیلیسیمیا اگر ہو تو وہ اپیئر ہو جاتا ہے, اور الٹیمیٹلی اس کو ہر 3 سے 5 مہینے کے بعد بلڈ ٹرانسفیوژنس کرانی ہوتی ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ 5 to 6 لیٹر بلڈ ٹرانسفیوز کروانا پڑتا ہے, اور یہ بہت ایزی نہیں ہے, اور ہمارے لوگ پھر افورڈنگ نہیں ہیں. تو ایک کیریئر اسکریننگ کے تھرو ہم اس کو پریونٹ کر سکتے ہیں. ہم اس کو ایٹ لیسٹ ان کپلز کو انفارم کر سکتے ہیں جن کے یہ پرابلم آ سکتا ہے اور جن میں نہیں ہے. ڈاکٹر اکرم, میں سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, لیکن یہاں پر یہ چیز ایڈ کر لیں کہ اکثر و بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ when damage is done نا, پھر ہمیں اس بات کا احساس ہوتا ہے. اویئرنیس نہ ہونے کی وجہ سے ہی یہ چیز ہوتی ہے کہ خاندان میں شادیاں تو ہو جاتی ہیں بیکاز خاندان سے باہر آپشن کم ہی کنسیڈر کیے جاتے ہیں. لیکن ہم بات کر رہے ہیں بیماری کو ڈائگنوز کرنے سے پہلے کے مراحل کی. اگر موروثی بیماریاں ایگزسٹ کرتی ہیں اور وہ ٹرانسفر کرتی ہیں جینیٹیکلی, اگر وہ دونوں کزنز ہیں تو کزن میرج میں وہ چیز زیادہ آپ کو اس کے چانسز زیادہ لگتے ہیں. ایک تو اس کا اگر ہم ڈائگنوسٹک سسٹم یا ٹیسٹ کی بات کریں تو عوام کو اویئر کیجیے گا کہ کوئی کزن میرج کر رہا ہے تو اس کے لیے تو لازم و ملزوم ہو جانا چاہیے کہ آپ نے جینیٹک ٹیسٹ کرانا ہے. اور اگر کوئی موروثی بیماری ڈائگنوس ہو جاتی ہے تو مستقبل قریب میں کوئی آپ کو اس کا علاج معالجہ نظر آتا ہے یا کوئی ان لوگوں کو اویئر کرے؟ جی میں ایکسپلین کر دیتا ہوں. یہ جو ڈائگنوسٹکس ہیں اس کی 2 طرح کی ہیں. ایک تو کیریئر اسکریننگ ہے جس کے اندر ہم یہ کر سکتے ہیں کہ جو پیرنٹس ہیں جن کپلز نے شادی کرنی ہے ان کی نون میوٹیشنز جو ڈی این اے کے اندر خرابی موجود ہے اس کو ہم ٹیسٹ کر لیں. اگر وہ کیریئر ہیں تو ان کو شادی نہ کریں. لیکن اگر پھر بھی ایسا ہے فار ایگزامپل دے وانٹ ٹو گیٹ میریڈ, تو آج کل ایک موسٹ ایڈوانس ٹیسٹنگ آ گئی ہے جس کو ہم نیکسٹ جنریشن ڈی این اے سیکوینسنگ کہتے ہیں. اس میں ہم پری نیٹل ٹیسٹ کرتے ہیں. پری نیٹل ٹیسٹنگ یہ ہے کہ پہلے تو ہوتا تھا کوریونک ویلس سیمپلنگ کے تھرو, یعنی بہت انویسو ٹیسٹنگ ہوتی تھی. اسپیسیفک سرجنز جو ہیں وہ فلوئڈ لے کے اس کو پھر ہم ٹیسٹ کرتے تھے. لیکن آج کل بڑا نان انویسو بلڈ بیس ٹیسٹنگ آ گئی ہے کہ اگر ڈیورنگ پریگنینسی ان 10 to 12 ویکس آف پریگنینسی ہم مدر بلڈ سے میوٹیشنز کو ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں. کیونکہ جو چائلڈ جو فیٹس کا ڈی این اے ہے تھرو پلیسنٹا, ڈاکٹرز کے لیے اسپیشلی, وہ اسمالر فریگمنٹس کی فارم میں بلڈ کے اندر سرکولیٹ کر رہا ہوتا ہے, اور اس سرکولیشن سے ہم وہ فیٹس کا ڈی این اے لے کے اس کی ڈائگنوسس کر کے ہم یہ بتا سکتے ہیں. اسلام میں فرسٹ 12 to 14 ویکس تک یعنی الاؤ ہے کہ اگر کوئی جینیٹک ڈیزیز ہے, کوئی بیماری ہے, تو اس کی ابارشن ایک فتویٰ کے مطابق. تو یہ بھی ہم کر سکتے ہیں کہ اگر کزن میرج ہو بھی گئی ہے نیکسٹ اسٹیپ پہ, فرسٹ اسٹیپ دے ڈڈ ناٹ فالو, سیکنڈ اسٹیپ یہ بھی ہے کہ ہم اس کی پری نیٹل ٹیسٹنگ, اس کو نان انویسو پری نیٹل ٹیسٹنگ کہا جاتا ہے. اور یہ پاکستان میں اب فیسلٹی ریسنٹلی سٹارٹ ہوئی ہے, یعنی پرائیویٹ فیسلٹیز بھی ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بڑی اچھی بات آپ نے کی کہ ایک آپشن نہیں ہے تو دوسرا آپشن آپ کے پاس موجود ہے, اور اس پہ اگر آپ کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے جو لائف میں آگے مشکلات ہیں, چاہے وہ بچے کی صورت میں یا ماں باپ کی صورت میں, وہ مشکلات اس میں بڑھتی ہیں. لیکن آپ نے ذکر کیا تیلیسیمیا کے حوالے سے, ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف پارکس میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, ایمبولینس کھڑی ہوتی ہیں اور بلڈ کی ڈونیشن کے حوالے سے جو ہے ڈیمانڈ کی جاتی ہے. ایسے میں آپ سے جاننا چاہیں گے کہ یہ موروثی بیماری جس طرح ہم تیلیسیمیا کا ذکر کرتے ہیں کہ جب تک آپ ہیں تو خون جو ہے آپ کو لگتا رہے گا, ایسے میں آپ سے جاننا چاہیں گے کہ مزید اور کون کون سی بیماریاں ہیں جس کا پھر علاج نہیں ہوتا اور تکلیف جو ہے وہ ساری عمر کی رہتی ہے, اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے سر. اچھا سر, میں اس کو اس طرح ایکسپلین کرتا ہوں کہ جو ٹریٹمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے آپ نے بات کی, کیونکہ موروثی بیماریوں کا کوئی علاج نہیں ہے اس وقت تک. اسٹل سائنٹسٹ جو ہے اس پہ کام کر رہے ہیں. ہم بھی ایک پروجیکٹ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کے تھرو چلا رہے ہیں جس میں ہم کوئی اسٹیم سیلز لے کے ان بچوں کے, چونکہ یہ
4 to 5 मंथ में मेजर थैलेसीमिया अपीयर हो जाता है और ब्लड ट्रांसफ्यूजन स्टार्ट हो जाती हैं, तो हम उनका स्टेम सेल लेके उसके जीन को एडिट करने की कोशिश कर रहे हैं, उसके अंदर वो जो म्यूटेशन या ख़राबी है उसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हम उसको क्लिनिकल ट्रायल्स में लेके जा सकें। ये प्री क्लिनिकल ट्रायल है, हम इसमें हायर एजुकेशन कमीशन की तरफ से इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं कि हम प्री क्लिनिकल ट्रायल में ये बता सकें कि जीन ठीक हो सकता है। जब वो जीन ठीक हो जाएगा तो फिर हम प्री क्लिनिकल ट्रायल में जाएंगे जिसमें वो स्टेम सेल जो करेक्टेड होंगे, जो ठीक हुए होंगे, उनको ट्रांसप्लांट भी करेंगे। जहाँ तक दूसरी बीमारियों का ताल्लुक है, इसमें हीमोफीलिया है, इसके अंदर सिस्टिक फाइब्रोसिस है, ये रेस्पिरेटरी सिस्टम की डिजीज़ है, हीमोफीलिया ब्लड की डिजीज़ है, डाउन सिंड्रोम है जिसके अंदर हमारे फेशियल स्ट्रक्चर्स जो हैं वो चेंज हो जाते हैं, बच्चा पैदा होता है तो उसके डिफरेंट और उसका जो मेंटल लेवल है वो लो होता है। ये क्रोमोसोमल होते हैं, यानी पूरे क्रोमोसोम्स, ये ट्राइजोमीज हम इनको कहते हैं। एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम होता है 21 क्रोमोसोम इनके अंदर। इसी तरह एडवर्ड सिंड्रोम है जो कि क्रोमोसोम नंबर 18 क्रोमोसोम जो है वो ट्राइजोमी होता है। यूजुअली 2 क्रोमोसोम्स होते हैं, यहाँ पे इन पेशेंट्स के अंदर 3 क्रोमोसोम्स होते हैं, क्रोमोसोम की एबनॉर्मेलिटी है। और एक इसी तरह पैटूस सिंड्रोम है जो कि 11 क्रोमोसोम 13 की ट्राइजोमी है। और सर ये जो चीज़ें आप एक्सप्लेन कर रहे हैं ना, ये डॉक्टर से कंसल्ट करने से, बात करने से या अवेयरनेस होने पे ही वी कैन कम अप टू डॉक्टर्स जिनसे कंसल्टेशन के बाद रियलाइज़ होता है कि ये कितना बड़ा मौजब बन सकती है पूरे एक बच्चे की ज़िंदगी, आगे मुस्तकबिल उसका बर्बाद करने के लिए जब वो पैदाइश हो जाती है, इस दुनिया में आ जाता है। सर आपकी रिसर्च में एक जीन थेरेपी का जिक्र किया आपने, क्या ये पाकिस्तान में मुयस्सर है या अगर इंटरनेशनल लेवल में बात की जाए तो इसकी प्रैक्टिस की जा रही है, इसके फ़ायदे क्या हो सकते हैं? हाँ, पहले तो मैं जीन थेरापी को एक्सप्लेन कर दूं। जीन थेरापी से मुराद ये है कि जो भी हमारे जिस्म के अंदर जो सेल्स हैं उसमें कोई 22,000 जीन्स मौजूद हैं जो कि मुख्तलिफ काम करते हैं हमारी बॉडी के अंदर। कुछ हाउस कीपिंग जीन्स होते हैं जिनका काम हमेशा एक्सप्रेस होना है और काम करना है, और कुछ पर्टिकुलर डिजीज़ के लिए या पर्टिकुलर डिजीज़ से प्रिवेंट करने के लिए वो एक्सप्रेस होते हैं। तो इस तरह हमारे जो ये जीन्स हैं इनके अंदर नेचुरली वो जो कैरियर हम जिसको कहते हैं उनके जीन के अंदर ख़राबी होती है। कोई एक नेचर जो गार्ड्स लैंग्वेज है हम इसको कहते हैं ACGT, जिस तरह अल्फ़ाबेट्स 26 हैं इंग्लिश के, इसी तरह गार्ड्स लैंग्वेज के 4 अल्फ़ाबेट्स हैं ACGT। ये न्यूक्लियोटाइड्स हैं जो DNA के अंदर मौजूद होते हैं। और होता क्या है कि इनमें से कोई एक न्यूक्लियोटाइड भी अगर ख़राब है तो वो इंडिविजुअल्स को हम कैरियर कहते हैं। अब जीन थेरापी ये है कि हम उस जीन को ठीक करते हैं, वो जो म्यूटेशन है उसको ठीक करते हैं। ये एक एंजाइम होता है, उसके थ्रू हम उसको गाइड करते हैं, वो सेल के अंदर जाता है, एक पूरा सिस्टम है, उसको गाइड करने के बाद वो उसको DNA को कट करता है, कट करने के बाद जो ठीक वाला न्यूक्लियोटाइड है वो लगा देता है। इस तरह जीन काम करना शुरू कर देता है। फिर हम उसका जीन एक्सप्रेशन देखते हैं, प्रोटीन वगैरह देखते हैं। सर पाकिस्तान में कब तक इसको इंट्रोड्यूस करा दिया जाएगा? अच्छा, ये इसी प्रोजेक्ट जिसकी मैं जिक्र कर रहा हूँ हायर एजुकेशन कमीशन का, इसके थ्रू ऑलमोस्ट 1.5 ईयर्स के बाद ये प्री क्लिनिकल ट्रायल कंप्लीट हो जाएगा। देन वी कैन गो फॉरवर्ड कि हम इस पे जाके क्लिनिकल ट्रायल करें। होपफुली यानी नेक्स्ट फ्यू इयर्स में जीन थेरापी थैलेसीमिया के लिए पाकिस्तान के अंदर भी अवेलेबल होगी। ठीक है डॉक्टर अकरम, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग। जितनी भी बातें इन्होंने की हैं वो 110% बिल्कुल ठीक है कि बीमारी भी एग्जिस्ट करती है, मसाइल भी जू के तू हैं, लेकिन जो चीज़ आपने करनी है वो सिर्फ अपनी अवेयरनेस को बढ़ाना है कि अगर आपने ख़ानदान में शादी करनी है तो करनी है, लेकिन उसके हवाले से आपको उसकी प्रिकॉशंस पता होने चाहिए। और अगर चीज़ हो चुकी है तो उसके बाद आपने किस तरीके इलाज की तरफ, किस डायग्नोस्टिक टेस्ट की तरफ जाना है, ये चीज़ें जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें मैं जस्ट एक चीज़ ऐड करना चाहता हूँ कि अवेयरनेस आप तो माशाल्लाह अपना रोल प्ले कर रहे हैं, बहुत अच्छा लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचा रहे हैं, लेकिन इसमें गवर्नमेंट का बहुत बड़ा रोल है क्योंकि ये प्री जो कैरियर स्क्रीनिंग है ये काफ़ी एक्सपेंसिव टेक्निक्स हैं और इसके लिए गवर्नमेंट को फंडिंग जनरेट करनी चाहिए। जितनी ज़्यादा कैरियर स्क्रीनिंग कर सकें दैट विल बी ग्रेट, और ये लोगों के लिए बहुत बड़ा। ये बात बिल्कुल ठीक है, जिसको मैं सेकंड करना चाहती हूँ कि कंसर्न डिपार्टमेंट से अपना एक्टिव रोल प्ले करना चाहिए। क्विक ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग पब्लिक।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक की पूरी टीम की तरफ से यौम पाकिस्तान आपको बहुत मुबारक हो। ऐसा दिन अगर 1940 की बात की जाए जिस दिन करारदाद पाकिस्तान मंजूर की गई थी, उस दिन जिस रियासत का, जिस आज़ाद रियासत का ख्वाब हमारे बड़ों ने देखा, जिसके लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दी कि अगर उनकी आने वाली नस्लों की बात की जाए तो एक ऐसी रियासत जहाँ पर मुसलमानों को आज़ादी हो अपनी शरीयत की, मज़हब की, खाने पीने की, रहन सहन की, रसूमात की, रिवायात की, और इसके साथ साथ ना सिर्फ बल्कि इस चीज़ को भी मेक श्योर किया गया कि उस वक्त इस चीज़ को करारदाद का ख़ास हिस्सा बनाया गया कि ना सिर्फ मुसलमानों को बल्कि पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जिसको बनाने का ख्वाब उस वक्त देखा जा रहा था, वहाँ ना सिर्फ मुसलमानों को बल्कि हर मौजूद अक़लीती बरादरी को हर सहूलत और हर आज़ादी जो है वो मैसर आ सके। खैर इस पर बहुत सारे काम, लेकिन आज अगर हम करारदाद को पढ़ने की बात करें या उस रूह की बात करें तो वो सारी सूरत हाल हमारे सामने है कि कितनी हमें अशद ज़रूरत है उसको एक दफ़ा रिकॉल करने की। इसी पर हम मज़ीद बात कर लेते हैं। जस्टिस रिटायर्ड अनवारुल हक हमारे साथ मौजूद है, साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है। आपको आज के प्रोग्राम में सर खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर थैंक यू सो मच ज्वाइनिंग अस दिस मॉर्निंग। यौम पाकिस्तान आपको बहुत मुबारक हो। गुड मॉर्निंग पब्लिक की पूरी टीम की तरफ से। आपने मुझे ज्वाइन किया अपने प्रोग्राम में। सर कहिएगा इस हवाले से कि आज हमें कितनी अशद ज़रूरत है अगर हम उस करारदाद की बात करें जो 1940 को मंजूर हुई, आज एक बार फिर से उसको रिकॉल करने की, और हमारी इस हवाले से क्या जिम्मेदारी है? कोई एक रेजोल्यूशन हमें भी सेट करनी चाहिए रियाया के तौर पर भी, लीडरों को भी, जिसके पास भी इख्तिदार है। मेरा तो ख्याल है बेटा हमें को बहुत ज्यादा तफसीलात में जाने की बजाय देखना चाहिए कि वो 10 करोड़ गुलाम लोग थे जिन्होंने इतना बड़ा मुल्क आजाद करा लिया था, आज के पाकिस्तान से डबल। हाँ जी। तो हम अभी 24 करोड़ लोग तकरीबन क्या इसको सही तरह चला नहीं सकते, तो हमारी खराबी तो यही अपने में ही है कहीं पे। ठीक है जी हरमीत। हम लोगों को तो अच्छा सर, आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरह सोहा ने सवाल किया तो इसमें कोई शक नहीं है कि जिस जज्बे के तहत ये मुल्क आज़ाद हुआ था और जो रियासत बननी थी, अनफॉर्चुनेटली आज अगर हम देखें तो वो सारी चीज़ों पे उसी तरह अमल दरामद नहीं हो रहा। आपको नहीं लगता कि कौन कौन सी गलतियाँ थी, कौन कौन सी कोताहियाँ थी जिसकी वजह से आज जिस नहज पे हम खड़े हैं, तो होना तो ये चाहिए था कि आज हमारे साथ जो या हमसे बाद में जो आज़ाद हुए वो कहाँ पहुँचे और आज हम कहाँ पहुँचे, तो इस पर भी नजरसानी की बहुत ज़रूरत है। इस पर क्या कहेंगे सर आप? जी, मैं छोटी सी एक मिसाल से आपसे बात करना चाहूंगा कि हम कोई छोटा सा टेलीफोन भी लेते हैं तो साथ एक मैनुअल ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है उसका। बिल्कुल होता है। कौमों के लिए मैनुअल ऑफ इंस्ट्रक्शन होता है उनका कॉन्स्टिट्यूशन, आइन उनका। हमारा आइन जो है ये हमारे लिए मैनुअल ऑफ इंस्ट्रक्शन था, लेकिन हमसे बनाया नहीं जा पाया। हमने इसको वो जो अंग्रेजों का दिया हुआ कानून था ईस्ट इंडिया कंपनी का, उसी पे चलाते रहे 1956 तक, और उसके बाद जो आइन के साथ हुआ वो भी आपके सामने। मैं चूंकि एक जज हूँ और कानूनी आदमी हूँ, तो मैं ये समझता हूँ कि हमारा जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम रही है, जो हमें खास तौर पे जिस पे बहुत ध्यान देने की जरूरत थी, वो यही थी कि हम अपने आइन के मुताबिक चले। हम अपने आइन को पढ़ें, जहां हमें दिक्कत हो हम उसको खोल लें। जैसे लोग फाल नहीं निकालते, आम लोग, अनपढ़ आदमी, पढ़े लिखे लोगों के लिए आइन की किताब फाल की तरह होता है। कॉन्स्टिट्यूशन में आपने जहां से कोई प्रॉब्लम हो आप उसको रिजॉल्व करें। अगर हमारे लोग इसको सीरियस लें, इसको समझें कि ये सबसे मुकद्दस किताब है, सारे अदारे इसका एहतराम करें, तो मेरा नहीं ख्याल कि हमारी ये जो आज पोजीशन नजर आ रही है इसके बारे में हम कहते हैं कि हम आज बहुत ही खुदा न खास्ता शायद कोई गलत कारी का शिकार हो गए हैं। अब हम बिल्कुल, मुल्क हमारा खुदा न खास्ता खतरे में है। आप मेरे यंग जनरेशन हो, मैं एक बूढ़ा आदमी हूँ, लेकिन मैं एक बात बड़े यकीन से समझता हूँ कि मेरे माँ बाप जब बहुत शदीद बीमार थे, अब अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, दुनिया में नहीं है, तो मैं ये बात सुनने के लिए भी तैयार नहीं होता था। ICU में भी मैं अपनी माँ के बारे में ये नहीं सुनना चाहता था कि ये नहीं बचेंगी। हम लोगों को मायूसी नहीं होनी चाहिए। हम इर्तिका की जानिब गामज़न हैं। इंसान आगे जा रहे हैं, दुनिया आगे जा रही है, हम लोग ये सोचे ही नहीं, हम ये बात करें ही ना कि पाकिस्तान जो है खुदा न खास्ता इसको कोई खतरा है। कोई खतरे वाली बात नहीं है। सर आपको पता है, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, आपने इतनी खूबसूरत बात की ना आगाज में कि तो सिर्फ 22-23 करोड़ आबादी की बात है। इनके लिए तो मुश्किल ही नहीं है किसी मुल्क को बेहतर तरीके से चलाना, जबकि चैलेंजेस और कुर्बानियां भी तो वो रिक्वायर्ड भी नहीं है जो कि हम उस वक्त करारदाद पाकिस्तान जब मंजूर हुई उस वक्त की। लेकिन सर मौजूदा सूरत हाल है। जी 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 सर कहिए। इस बात को थोड़ा सा आगे मजीद बढ़ाना चाहता हूँ, इसलिए कि ये आपने जो बात की है यही सारे मसले का हल है। 22-23 करोड़ लोगों ने क्या किया, उन्होंने वोट देके चंद 100 लोगों को सौंप दिया कि आप जो मर्जी करो।
हम तुम्हारे बिल्कुल बात मानेंगे, तुम हमारे पार्लियामेंटेरियन हो, तुम कानून बना दो। पाकिस्तान में राइट हैंड ड्राइव का कानून है मेरा बच्चा, और अगर कोई लेफ्ट हैंड चलाना चाहे तो आप उसको चालान कर देते हैं। हम लोग अपनी मर्जी के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजार रहे, हम उस पार्लियामेंट के बनाए हुए कवानीन के ताबे 22-23 करोड़ लोग चला रहे हैं। आज भी हम उसके पाबंद हैं। क्या आप सोच सकती हो कि आप बिजली का बिल अदा न करो? क्या आप सोच सकती हो आपके पास जो गवर्नमेंट की तरफ से ड्यूज है वाजिबुल अदा वो आप ना दो? हो नहीं सकता। हर बंदा अपनी अपनी जिम्मेदारी अदा कर रहा है। हमने सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये अदा की है कि 300-400 लोगों को दे दी है जिम्मेदारी। जी हरमीत सर, आपने दुरुस्त फरमाया, जिस तरह जो मिसालें आपने दी यकीनन कहीं ना कहीं सब के जज्बात इसके साथ जुड़े हैं, लेकिन सर अगर हम देखें ये जो अब सूरत हाल चल रही है, या हम आइन की आपने बात की, अगर हम आइन पर अमल दरामद करते तो आज उस नहज पर ना पहुंचते। आइन को कई दफ़ा रोंदा की अपने पाँव की तरह हमने माजी में देखा, चाहे वो डिक्टेटर आए या आज सिविलियन जो हैं, जब उनके मकासद होते हैं तो उसमें तरमीम के लिए क्या क्या नहीं किया जाता। आप नहीं समझते कि आने वाले वक्त में ये सियासतदान जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए थी कि आइन की पासदारी करते, इसको महफूज बनाते, वहां से भी कुछ हमें कुछ पॉजिटिव चीजें नजर नहीं आती है, तो सियासतदानों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, इदारों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है? बनती ही उन सियासतदानों की है जिनको मैं वोट दूं या ना दूं वो मुंतखब हो जाते हैं। आपका और मेरा कैंडिडेट मैदान में हो, मैं किसी को वोट दूं कम हो जाए उसके, तो आपका कैंडिडेट मेरे सारा आंखों पे होता है, उसने जो कानून बनाना है मैं उसका पाबंद हूँ। आज यहाँ आप जो कुछ भी अभी तक कर रहे हो, आप किसी न किसी ज़ाब्ते के पाबंद हो, चाहे वो आपका इदारा बनाए, चाहे वो आपने खुद अपने लिए ज़ाब्ता अखलाक बनाया हुआ हो, उससे बाहर नहीं जाते आप। तो क्या वजह है कि हम पाकिस्तान के इस मामले को ठीक नहीं कर सकते? कर सकते हैं, लेकिन लोगों का मफाद वाबस्ता है खराबियों के साथ। अगर किसी को आप कभी कोई गेम खेल रहे हो, लूडो खेल रहे हो अपने घर में, अपने बच्चे बैठे हुए, और जो नहीं खेलना चाहता है, जो गड़बड़ करना चाहते हैं, वो पूरी गेम उल्टा देता है। बिल्कुल ठीक है। तो हम लोगों को बच्चे सिर्फ थोड़ा सा जिम्मेदारी होना है बस। मैं बड़ा पुरुमीद हूँ कि जब लोग, अभी हमारी ये जो जनरेशन है जिसमें आप लोग शामिल हो, ये वंडरफुल जनरेशन है, ये बहुत अच्छी तरह सोच रही है। कोई प्रॉब्लम मस्जिद के लेवल पे नहीं है, अवाम के सतह पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोग तो बेचारे अपनी जान देने के लिए तैयार हैं। प्रॉब्लम तो उन चंद 100 लोगों की है जो इस सारे मुल्क के सिस्टम पे, वसाइल पे काबिज हैं, और वो लोग सीरियसली इसको ले नहीं रहे, इसलिए कि उनको वहां से ही मुफाद मिल रहा है। अगर वो ठीक कर देंगे, बच्चे बांटना पड़ेगा ना तेरे मेरे साथ। सर बड़ी खूबसूरत बात की आपने, बड़ी खूबसूरत बात की। मैं इसको सेकंड करना चाहती हूँ। जस्टिस रिटायर्ड अनवारुल हक हमारे साथ मौजूद थे, साबिक जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट। बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने की कि अवाम से बड़ी ताकत हो ही नहीं सकती। ये मेरा मुल्क है, ये पाकिस्तान है, मुझे इससे बड़ी मोहब्बत है। इनफरादी तौर पर हम बहुत कुछ कर सकते हैं। हाँ, अलबत्ता इस वक्त मायूसी की सी सूरत हाल तो बहुत ज़्यादा है, अगर सियासी हालात देखे जाएं, माशी हालात देखी जाएं, लेकिन उसके बावजूद भी एक उम्मीद जो भर आती है और हमें नज़र आती है कि अगर हम इनफरादी तौर पर भी अपना कैनवस या अपना शोबा जहां हम मौजूद है उसमें बेहतरी करने की कोशिश करें, तो सोसाइटल फोर्सेस में हम ही तो फोर्स हैं, हम ही तो सोसाइटी है, सोसाइटी हमसे बनती है, माशरा हमसे बनता है, तो फिर हम क्यों नहीं इस पे काम कर सकते? यस, वी कैन डू इट, हम कर सकते हैं, जो कि मिल के बनती है। अगर सोसाइटी की हम बात करें तो जहाँ पर इसमें इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान ये कहलाता है, जहाँ मुसलमान अक्सरियत से बसते हैं, आज़ादी है उन्हें हर चीज़ की, और फ्रीडम ऑफ स्पीच और रहन सहन की, रवायात की, रसूमात की, खाने पीने की, रहन सहन की, हर चीज़ की, वहाँ पर अक़लियती बरादरी जो है उसको भी बराबर के हकूक़ मिले। ये करारदाद पाकिस्तान का अहम जुज़ था, जिसकी कोशिश करारदाद पाकिस्तान के मार्ज़ वजूद में आने के बाद से लेकर अब तक की जा रही है। अक़लियती बरादरी के कुछ पैगामात हमारे पास हैं 23 मार्च यानी यौम पाकिस्तान के हवाले से, आप वो देखें, फिर हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। मेरा वतन मेरी आन यकजान पाकिस्तान, एक खूबसूरत पैगाम जो कि जब मैंने देखा तो हरमीत आपने भी यकीनन देखा, तो आप उस वक्त ज़्यादा हुब्बुल वतनी का मुजाहरा कर सकते हैं या पेट्रोटिक ज़्यादा महसूस करते हैं, फ़ील करते हैं कि यस हमारी कोशिश है। और कहीं हद तक अगर हम दीगर ममालिक को देखें या ज़्यादा दूर नहीं जाते, हम साया ममालिक की बात ले लेते हैं या उनके ज़्यादा सिनेरियो जो अक़लियती बरादरी के साथ वहाँ पर होता है, जो मज़ालिम वहाँ ढाए जाते हैं, उसकी निस्बत ये बहुत हद तक हमने हमेशा कोशिश की है। एज ए इंडिविजुअल आपको पता है कि आप इस सोसाइटी का हिस्सा हैं, तो हिस्सा हैं, आप भी कोशिश करते हैं, हमारी कोशिश भी ये होती है कि अक़लियती बरादरी जो है उनको बराबर के हकूक़ मिल सके, क्योंकि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इसकी बुनियाद में था कि मुसलमानों के साथ साथ अक़लियती बरादरी को भी बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है सोहा। अगर हम तारीख़ का मुतालिया करते हैं तो हमें कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो जब वाज़ेह तौर पर नज़र आती, जिस पर कहीं ना कहीं एक वक्त तक एक दौर ऐसा था कि उस पर पाबंदी थी, लेकिन सोशल मीडिया के थ्रू बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आए। आप ये देखें कि एक
आइनी असम्बली जब बनी, कानून साज असम्बली की सदारत जो है वो जोगिंदर नाथ मंडल ने की थी, और पाकिस्तान के पहले वज़ीर क़ानून जो थे वो एक दलित हिंदू थे और उसका नाम था जोगिंदर नाथ मंडल। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि कायद आज़म मोदी जिन्ना साहब का क्या विजन था, किस तरह की वो रियासत बनाना चाह रहे थे, किस तरह फलाई रियासत की उन्होंने मिसाल दी थी कि उसको रियासत पाकिस्तान को। लेकिन इसमें कोई शक नहीं है, चाहे उसका ताल्लुक़ अक़लियत से हो या अक्सरियत से, दिल धड़कता है इस वतन के साथ, इस रियासत के साथ। और वो हमेशा के लिए, हम जब बाहर जाते हैं सुहा, एक चीज़ जो हमें वतन की याद आती है, मैं जब भी बाहर था तो हमेशा हमारे जब भी पड़ोसियों के साथ मैच हुआ करते थे तो फिर हमें अपनी वतन की, और जब जीत होती थी वो अलग सी खुशी जो है वो हमारे चेहरे पर हुआ करती थी और दिल में एक अलग सी धड़कन। और ये सारी चीज़ें जो हैं ये तब होती हैं जब आपके अंदर कूट कूट की मोहब्बत भरी हो अपने अपने वतन, अपनी रियासत के साथ। तो मैं समझता हूँ कि ये आज का जो दिन है ये हमें पैगाम देता है इकट्ठ होने का, हम में इत्तेफाक पैदा करने का, चाहे वो अक्सरियत है या माइनॉरिटी है या मेजॉरिटी है। हमारा पैगाम सिर्फ एक ही है कि अगर खुशहाल पाकिस्तान होगा तो हम खुशहाल होंगे, इस रियासत का बोल बाला होगा तो फ़ख्र से सीना हमारा चौड़ा होगा। तो मैं समझता हूँ कि तमाम तर स्टेक होल्डर्स को, जिस पर मुझे चीफ जस्टिस साहब की जो बात थी बड़ी खूबसूरत लगी कि माँ बाप जितने भी बूढ़े हो जाएं, जितने भी बीमार हो जाएं, जितनी भी तकलीफ से गुजरे, तो आपको दिल होता है कि ये यहाँ से ना जाए, ये मेरे साथ हमेशा की तरह रहे। इसी तरह वतन पे, इस रियासत पे अगर आज एक बुरा, एक मुश्किल वक्त आ चुका है तो यकीनन तकलीफ हमें होती है, दुख होता है। आज हम हिंदुस्तानी टेलीविज़न पर जब देखते हैं जिस किस्म का मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा हमारी रियासत के हवाले से किया जा रहा है, तो यकीनन वो तकलीफ़ है, वो दर्द है, लेकिन कोताहियाँ, वो गलतियाँ हमारे इंस्टीट्यूशन से, हमारे सियासतदानों से हुई हैं, जिसका खमियाजा जो है वो आज हमारा, लेकिन हरमीत आपकी सारी बातें ठीक है, इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी हम मायूस नहीं हैं। इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी हम मायूस नहीं है, पर उम्मीद हैं। और इस सेलिब्रेशन का हिस्सा हम दोनों तो सेलिब्रेट कर रहे हैं यौम पाकिस्तान, लेकिन जस्टिस नासरा इकबाल साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक जस्टिस है लाहौर हाई कोर्ट की। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। आपको एक तो रमज़ान मुबारक और दूसरा करारदाद पाकिस्तान मुबारक, दो खुशियाँ एक ही दिन। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस दिस मॉर्निंग। हम भी बहुत खुश हैं, आप भी हमारे बीच मौजूद हैं। हम याद कर रहे हैं इस चीज़ को, और इससे पहले भी जो है जस्टिस रिटायर्ड नवारुल हक साहब हमारे साथ मौजूद थे। हम बात कर रहे थे कि बहुत माशी सूरत हाल, सियासी तज़ब्ज़ुब पाया जाता है, हालात बहुत ख़राब है, लेकिन हुब्बुल वतनी का मुज़ाहरा ये कि हम पुरुमीद हैं कि पाकिस्तान हमारा मुल्क है, इसमें इतने वसाइल हैं, मसाइल चूँकि एग्जिस्ट करते हैं, लेकिन हम सब कर लेंगे। हमें किस चीज़ को रिकॉल करने की ज़रूरत है इस करारदाद पाकिस्तान के मौका पर, जिससे हम कुछ चीज़ों पे काम कर सके, पाकिस्तान को बेहतरी की जानिब लेके जा सके? करारदाद पाकिस्तान का तो यही मतलब था ना कि हम अपने लिए एक आज़ाद ममलिकत जो है वो उसकी तहरीक में आगे बढ़े, और जब आज़ाद ममलिकत वहाँ हमें हासिल हो जाए तो तमाम शहरी जो हैं उनको बराबरी का सलूक मिल सके, जिसमें एहतराम इंसानियत हो। सबसे बड़ी बात ये थी। तो अब वो हमारी सूरत हाल तो हो गई पूरी 1947 में, लेकिन वहाँ से आगे हमने देखा कि वो जो बराबरी की सूरत वो हम पैदा नहीं कर सके। तो अब भी मैं समझती हूँ देर नहीं हुई। देखिए रमजान मुबारक का महीना वो है जहाँ हमें ये हिदायत होती है कि जो आपकी ज़रूरत से ज़्यादा है आप उन लोगों को दें जिनके पास नहीं है। ये तो हमारे पास उनकी अमानतें हैं। जो भी है यहाँ पे जो मुतवव्वल हजरात है, अपने हिस्से का एक किसी ऐसे फर्द को दे जिसके पास रोजा रखने के लिए एक वक्त की रोटी भी नहीं। और बेशुमार है, ये देखिए 2/3 तो हमारी जमीन पानी के नीचे चली गई थी अभी जब पिछले दिनों वो आया है खिलाफ। उन लोगों के पास ना पाँव में जूता है, न तन पे कपड़ा है, न आसमान के नीचे कोई छत है, और न उनके पास ये है सेहत है, न तालीम है। तो ये 5-6 चीजें उनको हम मुहैया अगर कर सके, रमजान में एक वक्त का उनको रोजे के लिए कोई इंतजाम कर दे, तो उससे उनमें उम्मीद पैदा होती है कि ये बाकी चीजें हम खुद कर सकते हैं, और इंशाल्लाह हम मिल के करेंगे तो हमारा वतन बहुत आगे निकलेगा इंशाल्लाह। जी हरमीत। बिल्कुल, बड़ी खूबसूरत बात आपने की मैडम। अगर हम देखें तो आज ख़ास मौका है, और ख़ास मौके को चाहे वो रमज़ान का पहला दिन है तो साथ में हम देखें 23 मार्च का दिन है,
آپ سے جاننا چاہیں گے میم، اگر ہم دیکھیں آج کی جو جنریشن ہے، ماضی میں ہم نے بہت کچھ دیکھا، سیکھا تو نہیں لیکن دیکھا بہت کچھ، آج کی جنریشن کو آپ کیا پیغام دے گی؟ بہت سارے مثبت چیزیں بھی ہو سکتی ہے اگر ہم کرنا چاہیں، اور کہیں نہ کہیں ایک تذبذب کا شکار ہمیں یہ آج کی جنریشن بھی نظر آتی ہے، تو مایوسی کو کیسے دور کیا جائے اور آگے کیسے نکلا جائے؟ آج کی جنریشن جو ہے نا 64% آبادی نوجوانوں کی ہے اور وہ بہت میں سمجھتی ہوں ان میں ایک ہے شوق کہ ہم ملک کے لیے کچھ کریں، اور اگر وہ پرامن تحریک چلائیں اور جو ہمارے جیسے بوڑھے اس وقت جو ہیں وہ اقتدار کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ان کو کہیں کہ جی آپ چھوڑیں ہمیں چلانے دیں یہ ملک، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ کتنے مثبت کام کر سکتے ہیں۔ دیکھیں ان کے پاس نئے نئے خیالات بھی ہیں، نئی نئی تمام ایسی ایجادیں بھی ہیں جن سے وہ ملک کو آگے لے جانے کی رکھتے ہیں صلاحیت۔ جی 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 ناصر اقبال صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ان کو ہم اس وقت آواز دیں اور یہی ہماری امید ہے۔ ہم لوگ تو دیکھیے اب یہ گزرا ہوا زمانہ ہے، جو بھی اس وقت ہے، کوئی شاید تھوڑے سے چھوٹے ہیں تھوڑے سے بڑے ہیں لیکن ہے سب جو ہے 60 سال سے اوپر، تو ہم نوجوانوں کو لائیں جو 30 سال کی عمروں کے ہیں اور وہ انشاءاللہ یہ سب کام کرنے کے اہل ہے، اور ہاتھ سے کام کریں تاکہ ملک جو ہے نا اس میں ایک استواری آئے اور ایک سالمیت آئے۔ ٹھیک ہے ناصر اقبال صاحبہ، میں چاہتی ہوں کہ ایک پیغام آپ اور دیں اس عوام کو، دیکھنے والوں کو، جیسے کہ ہم بہت پیٹریوٹک ہیں اور اس حوالے سے پر امید بھی ہیں کہ جو بھی پاکستان میں اس وقت حالات ہیں وہ انشاءاللہ بہتر ہو جائیں گے، لیکن بہتری کے لیے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والا ایک انفراد یا ایک فرد انفرادی طور پر کیا کیا اپنا کچھ کر سکتا ہے جس کے تحت پاکستان کی ترقی میں، پراسپیرٹی میں ہم کردار ادا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ سوسائٹل فورسز کی ہم بہت بات کرتے ہیں، چونکہ وہ فورس اور سوسائٹی ہم سے ہی بنتی ہے، تو ہمیں اپنا جو فرض ہے یا اپنا کردار ہے وہ بخوبی ادا ضرور کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ ہم ضرور کریں گے، یا ہم سے مراد میری ہے کہ نوجوان کریں، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے قابلیت بھی دی ہے، اپنے ہاتھوں سے ہنر اپنا جو ہے وہ ہر سیکھیں، جنہوں نے بھی کوئی ڈگریاں بھی حاصل کی ہیں، جب تک وہ ہاتھ سے کوئی چیز کرنا نہ جانے اور کرنے کو تیار نہ ہو تو وہ کام نہیں ہو سکتے جن کی ہم امید رکھتے ہیں۔ دیکھیں چاہے اینٹ لگائیں، چاہے پتھر لگائیں، سڑک بنائیں، دیوار کو پلستر کریں، یہ سب تمام کام جو ہے اگر کر سکتے ہیں، کھانا پکا کے لوگوں کو دے، اور جو بھی اس وقت جوتے بنانے کا کام ہے، یہ سب کام جو ہے نا یہ ہنر مند لوگ کر سکتے ہیں۔ اگر ہنر بھی آئے اور اس کے ساتھ آپ کے پاس تعلیم بھی ہو تو کیا کہنے ہیں، پھر تو دیکھیں ہمارا وطن کہاں سے کہاں پہنچ سکتا ہے۔ اقبال تو کہتے ہیں نا، میری راکھ جگنو بنا کر اڑا تو مجھے عشق کے پر لگا کر اڑا۔ یہ ان لوگوں کو ہے شوق ملک کے لیے کچھ کرنے کا، موقع ان کو دینے کی، اور ہم انشاءاللہ ضرور کچھ کر بھی۔ سابق جسٹس سے ہمارے ساتھ موجود تھی لاہور ہائی کورٹ جسٹس ناصر اقبال صاحب، اور بڑی خوبصورت باتیں انہوں نے کی، اسی سے پروگرام کو کنکلوڈ کرتی ہوں کہ ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو آج ایک بار پھر سے اس چیز کا عہد کریں کہ اپنے طور پر آپ نے ایک چیز کی ریزولوشن آج سیٹ کرنی ہے اور آگے آپ نے اس کو کیری آن کرنا ہے۔ آپ سب کو ایک بار پھر سے یوم پاکستان اور رمضان بہت مبارک ہو۔ آپ سے لیتے ہیں اجازت، انشاءاللہ کل ملاقات کریں گے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔